बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। न्यूज़ वन की स्पेशल ट्रांसमिशन मार्का हक और एक साल मुकम्मल सालगिरह मना रहे हैं और दुश्मन हमारे मातम मना रहे हैं, यानी कि संदूर का मातम और बरसी मना रहे हैं और हम सालगिरह मना रहे हैं। वतो इज़्ज़ु मन तुशा वतो ज़िल्लु मन तुशा। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई। दोनीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट के पहाड़ इनकी हैबत से राई। इसका अमली मुजाहरा हमने देखा 10 मई, 6 और 5 मई के दरमियानी रात और 10 मई को जब बनियानुल मरसूस और मार्का हक में पाकिस्तानी अफवाज ने, पाकिस्तान के जरी जवानों ने, पाकिस्तान के शाहीनों ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और उनका गरूर खाक में मिलाया और उस खाक को आज भी वो चाट रहे हैं, अपने जख्म चाट रहे हैं और दुनिया के सामने हजीमत उठा रहे हैं। नाम नेहाद संदूर ऑपरेशन के बाद जो आज उनका हाल है, आज माशाल्लाह पाकिस्तान की जगह मौजूद है, पूरी दुनिया देख रही है और पाकिस्तान को वजाहत करने की जरूरत नहीं है। नाउ वेट फॉर आवर रिस्पॉन्स, ये अल्फाज थे DGISPR के लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब के। और उसके बाद जो हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा, क्योंकि पहले भी कहा था जब पाकिस्तान रिस्पांस देगा तो पूरी दुनिया देखेगी और पूरी दुनिया ने देख भी लिया। आज इस हवाले से स्पेशल हमारी ट्रांसमिशन है। हमारे साथ मौजूद हैं फैसल हकीम साहब, हमारे ब्यूरो चीफ कुलीग हैं इस्लामाबाद के। अस्सलाम वालेकुम फैसल, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन करें डॉक्टर रिजवान माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हमारे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। और इसके अलावा हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद है डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद है, आपको भी खुशामदीद कहते हैं डॉक्टर साहब। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले फैसल आपकी तरफ आऊंगा। जो मार्का हक की सदा पूरी दुनिया ने देखी, गूंजी आवाज और सारी दुनिया ने जो नजारा देखा और पाकिस्तान से 6 गुना बड़ी कुव्वत जिस नशे के अंदर और जिस गरूर के अंदर पाकिस्तान पे हमला आवर हुई, उसका अंजाम पूरी दुनिया देखती रही और आज पूरी दुनिया पाकिस्तान को मान रही है। फैसल, क्या हालात थे उस वक्त जो हमने खुद भी फेस किए और हमने खुद भी उनको फेस किया, उनके मुल्क में जाके, उनके प्रोग्राम्स में जाके हमने उनको घुस के मारा, लेकिन उसके बाद असल में हमारी अफवाज ने जिस तरह उनको मारा, और घुस के मारना किसको कहते हैं वो पूरी दुनिया ने देखा। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि घुस के मारना किसको कहते हैं पूरी दुनिया ने देखा। एक अरसे से पाकिस्तान जो है वो अमन की ख्वाहिश लिए हुए और मसावी सतह पर जो है वो मुज़ाकरात के जरिए आपको नजर आता है, लेकिन उसके बदले में भारत की तरफ से हमें क्या मिला? भारत की तरफ से हमें मिली प्रॉक्सीज, दहशतगर्दी, और उस दहशतगर्दी के नतीजे में पाकिस्तान को हमेशा गैर मुस्तहकम करने की कोशिश की। सिर्फ इस तरह नहीं कि प्रॉक्सीज और दहशतगर्दी के जरिए, बल्कि इल्जामात के जरिए। इल्जामात किस तरह के कि आप देखें कि कोई अमरीकी जो अहम ओहदेदार है वो भारत के दौरे पे आता है तो वहां पे दहशतगर्दी का एक ढोंग रचा दिया जाता है, उसका इल्जाम पाकिस्तान पे लगाया जाता है। और ये आपसे नहीं हो रहा, ये जब से बीजेपी बरसरे इक्तदार आई है तब से ऐसा। बम्बई अटैक, उड़ी अटैक से पहले पठानकोट चले जाएं, बम्बई अटैक को देख लें, फिर उसके बाद पुलवामा की बात करें, फिर उसके बाद ये पहलगाम का ड्रामा, ये एक तसलसल है और ये पूरा एक फिनोमेना है अजीब दुवाल, अजीब डेवल डॉक्ट्रिन का, बल्कि मैं कहूं तो, जिसकी वजह से हम इस वक्त मास्टर प्रॉक्सी अफगानिस्तान की भी देख रहे हैं और वहां तक उसके फुट स्टेप देखे गए। तो ये पूरा एक नैरेटिव पाकिस्तान के खिलाफ बिल्ड करने की कोशिश की जा रही थी और वो नैरेटिव पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज कर दिया। और आज भारत किधर है फैसल साहब और आज पाकिस्तान किधर है? देखें, भारत किधर और पाकिस्तान किधर है, इसका सीधा सिंपल सा जवाब है कि 2021 तक पाकिस्तान जिन चैलेंजेस का शिकार था, जिन मसाइल का शिकार था, दहशतगर्दी के खिलाफ सबसे फ्रंट एंड स्टेट थे हम और हम कुर्बानियां भी दे रहे थे, लेकिन दुनिया उनका उस तरह से एतराफ करने से गुरेजा थी, इसलिए कि भारत ने अपने आप को बिल्कुल एक बड़ी माशी कुव्वत के तौर पर, बड़ी अस्करी कुव्वत के तौर पर सेकुलर एक नकाब चढ़ाया हुआ था। लेकिन सेकुलर जो चेहरा उसने एक बना के दुनिया के सामने पेश किया हुआ था, वो आहिस्ता आहिस्ता बेनकाब होना शुरू हुआ जब इस हुकूमत ने बाकायदा अपनी सफारतकारी को बेहतर बनाया। जो भारत की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें की गई उनको बेनकाब किया गया। जो यूरोपीय यूनियन की डिसइंफो लैब की रिपोर्ट थी उसने उसको बेनकाब किया। जो कनाडा बॉटम लाइन में हम फैसल साहब यूं कहते हैं, जो लातों के बूथ हैं वो बातों से नहीं मानते। डॉक्टर साहब, डॉक्टर मुनव्वर साहब,
آپ کیا کہیں گے کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے؟ 1965 میں بھی ہار اور مار کھا کے وہ دنیا میں چرچا آج بھی کرتے آئے ہیں کہ جی فتح ہماری تھی، اور وہ اس کا جشن مناتے ہیں۔ مودی صاحب کو آ کے یاد آ گیا کہ شاید 1965 ہم جیت گئے تھے۔ اس کے بعد ان کے ایئر فورس چیف کو 6 مہینے بعد یاد آتا ہے کہ ہم نے بھی کوئی پاکستان کے جہاز گرائے تھے، اور ابھی ان کے جہازوں کی تعداد 13 ہو گئی ہے۔ ٹرمپ صاحب کافی ہیں جو کہ ان کو دکھانے کے لیے آئینہ، کیا کہتے ہیں آپ؟ رضا بھائی، آپ کو، فیصل بھائی کو، رضوان کو، آپ سب کو سلام، آپ کے دیکھنے والوں کو سلام۔ دیکھیں، جو ہابسین پالیٹکس ہے اس میں تو یہ وار، کانفلکٹ اور یہ کننگ ڈپلومیسی اور یہ ریپریشن آپ کو واضح طور پہ نظر آئے گا۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بھارت کے جو بیہیویئر ہے اس میں 3 کریکٹرسٹکس تو بڑے واضح ہیں، جسے 3R فینامنا میں کہتا ہوں، جس میں آپ کو ریئیکٹیو موڈ میں ہمیشہ یہ نظر آتے ہیں، ریپلسو ہیں اور ریپریسو ہیں ود ان انڈیا اینڈ آؤٹ سائڈ آف انڈیا۔ اور دوسرا یہ کہ ہابسین اسکول کے اندر یہ بات واضح ہے کہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں ناکی ہے، اور وہاں پہ سروائیول آف دا فٹیسٹ کا قانون ہے، جہاں پہ آپ اپنے دشمنوں کے خلاف ہمیشہ طاقت کو رکھتے ہیں، جس کے بارے میں ہینس جے مارگن تھا کہتا ہے کہ واٹ ایور دا نیشنز انٹرسٹ میں بی، but the ultimate aim to have power, to increase power and to demonstrate power۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان آج محفوظ ہے، بیکاز ہمارے پاس طاقت ہے، طاقت کا اظہار ہم ٹیسٹ کر کے دکھاتے ہیں اور اس کو ڈیمانسٹریٹ بھی کرتے ہیں، اور اس کو لگاتار ہم انکریز بھی کرتے ہیں۔ بھارت اور پاکستان میں جو بنیادی فرق ہے وہ یہ کہ ہمارے اندر جو ہمارا نظریہ ہے وہ ہمیں موریلٹی پہ رکھتا ہے، امن پہ رکھتا ہے، اس کے اندر آپ کو ویلیوز نظر آتے ہیں۔ ہمارا جو سپر اسٹرکچر بنا ہوا ہے سنس 1947 وہ ہمیں ڈکٹیٹ کرتا ہے کہ ہم امن کے حوالے سے آگے جائیں، جس کے لیے جناح نے فرمایا تھا پیس ود ان اینڈ پیس ود آؤٹ۔ جبکہ بھارت کی جو شروعاتی زندگی ہے اس کے اندر ہی کننگ ڈپلومیسی سٹارٹ ہو گئی تھی، اور یہ جو اکھنڈ بھارت کا ہم آج راگ الاپتے ہوئے دیکھتے ہیں بھارت کو، یہ آج کا نہیں ہے، یہ نہرو کے زمانے کا ہے۔ نہرو نے ایک کتاب لکھی تھی ڈسکوری آف انڈیا 1946 میں پبلش ہوئی تھی، جس میں اس کا یہ آئیڈیا تھا کہ جہاں برٹش امپائر چھوڑے اس پورے علاقے کے اوپر بھارت جو ہے وہ کنٹرول جما لے، لیکن اس نے ریپ اپ کیا ہوا تھا سیکولرزم کے اندر، اور آج مودی نے اسے ریپ اپ کیا ہوا ہے ہندوتوا کے اوپر، جس پہ اوے شکلا نے کتاب لکھی ہوئی ہے، ہولی کاؤز، لوز کینن اینڈ ڈفر زون کرونیکلز، جو کہ 2025 اپریل کے اندر پبلش ہوئی ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ آج بھارت، آج کا جو بھارت ہے وہ کل کا بھارت نہیں تھا، اور آج کا بھارت کس طرح سے جو کینسر میں تبدیل ہو رہا ہے، اور بجائے دوسروں کو نقصان پہنچانے کے وہ اندرونی طور پہ خود کھوکھلا ہو رہا ہے۔ بہرحال جو بنیادی فرق مجھے رضا بھائی نظر آیا دونوں ملکوں کے درمیان میں، وہ سبجیکٹو ایلیمنٹس آف پاور ہے۔ ہماری جو لیڈرشپ تھی وہ رائٹ پرسن ایٹ دا رائٹ پلیس ایٹ دا رائٹ ٹائم نظر آیا، جبکہ مودی جو تھا وہ رائٹ پرسن نہیں تھا ایٹ دا رائٹ پلیس ایٹ دا رائٹ ٹائم۔ مودی کو یہ نہیں پتا کہ وار کیسے لڑی جاتی ہے۔ دوسرا یہ کہ انڈیا کے اندر آپ کو ہارمونی نظر نہیں آئی۔ تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ بادلوں میں چھپ کے جہاز ریڈار پہ نظر آتے ہیں کہ نہیں آتے۔ وہ 2019 میں بولے کہ بادل تھے، میں نے کہا چلے جاؤ، نظر نہیں آؤ گے۔ میں آگے بڑھوں گا، ڈاکٹر رضوان صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ میں نے کہا جی لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، اور اس کا عملی مظاہرہ پاکستان نے پچھلے سال مئی میں کر دیا، یعنی کہ 2025، اور بنیان المرصوص و مارکہ حق جو ہے پاکستان نے پوری دنیا میں ثابت کیا کہ یہ مودی سرکار، یہ موذی سرکار بلکہ میں کہوں گا، یہ آسانی سے زبانی کلامی ماننے والی نہیں ہے۔ جب تک ان کو مار نہیں پڑ گئی ان کو چین نہیں آئے گا۔ جی اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دیکھیں، نریندر مودی تو وہ شخصیت ہے جس کے سفر کرنے پہ سفری پابندیاں لگائی گئی تھی کہ اس نے انسانوں کی جانیں لی ہیں، معصوم انسانوں کی جانیں تو باقی یہ دیکھیں کہ ابھی اس میں قصور امریکہ کا بھی ہے۔ امریکہ کا قصور اس وجہ سے ہے کہ دیکھیں کیا ضرورت ہے کہ اسے انڈو پیسیفک میں اپنا اسٹریٹجک پارٹنر بنانے کی۔ آپ نے وہاں اتنا کچھ دے دیا انڈیا کو، اس کا وہ اوور کانفیڈنٹ ہو گیا۔ دیکھیں اس کو 3-4 ایسے ایگریمنٹ تھے جو کمیونیکیشن کے تھے، جس موا 2002 میں، لیموا 2016 میں، کام کاسا 2018 میں۔ اس کے علاوہ دیکھیں سول نیوکلیر ڈیل دے دی 2005 میں۔ اس نے تو یہ سمجھا کہ میں پتہ نہیں کیا چیز بن گیا ہوں، میرے ہاتھ میں کیا طاقت آ گئی ہے، تو وہ اوور کانفیڈنٹ ہو کے وہ نریندر مودی یہ ڈھونڈ رہا تھا کہ میں پاکستان کے اوپر ایک کیلکولیٹڈ
ٹرائی کروں گا اور اس کے بعد اپنی جو سیاست ہے اسے اور چمکا لوں گا. لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا کہ اس کی جو کیلیبریٹڈ اور لمیٹڈ رسپانس کو پاکستان ایسے اڑا کے مارے گا فل سکیل رسپانس کے ساتھ. اور دوسری چیز بلا کیا تھی, دیکھیں انڈیا کوشش کر رہا تھا کہ وہ اس چیز کو جیت لے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹل فیلڈ میں جو نیریٹو ہوتا ہے نا, جسے جنگ کے دوران کا بیانیہ کہتے ہیں, اسے ISPR نے اس نے اعلیٰ طریقے سے ہینڈل کیا تھا کہ جتنی لیزوننگ پاکستانی میڈیا کی انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ تھی, تمام ثبوت بیٹھ کے سیٹلائٹ امیجری دکھا دی, کمیونیکیشن دکھا دی پائلٹس کی اور دیگر, اس کے پاس کوئی جواز نہیں رہا کہ اس کو ڈینائی کر سکتے تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑے ثبوت نہیں تھے. اس کے بعد بھارت کے جو جرنیل تھے انہیں 3-4 دن لگ گئے کہ اب ہم کیا دکھائیں, اپنے بھی قوم کو منہ دکھانا ہے ورنہ جوتے ماریں گے. ان کی شکلیں دیکھنے والی تھی ڈاکٹر رضوان صاحب. جب ان کو پریس کانفرنس کے لیے بٹھایا گیا زبردستی, ایسا لگتا تھا کسی نے گن پوائنٹ پہ ان کو بٹھایا ہوا ہے. اور جب ان سے پوچھے جا رہے تھے سوال تو اس کے بعد وہ ایسے گھبرائے ہوئے تھے کہ جیسے کہ انہوں نے بھوت دیکھ لیا ہو. ان کو پاکستان ایک بھوت کی مانند نظر آ رہا تھا, کیونکہ پاکستان کی ایئر فورس جو تھی وہ بھوت کی طرح ہی ان کے اوپر اٹیک کر رہی تھی اور ان کو نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہ اٹیک کہاں سے ہو رہا ہے. ڈاکٹر شعیب صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر تجزیہ کار ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. جی رضوان صاحب. جی عاصم صاحب, میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں جس چیز پہ وہ بڑے اکڑتے پھر رہے تھے نا, رفیل کو نیست و نابود کر دیا. S-400 سوری ڈاکٹر صاحب, میں کہوں گا سوری اس کی سپیلنگ ٹھیک کر لیں یا اس کا پروننسیشن ٹھیک کر لیں. یہ را فیل ہوا تھا, یہ را فیل ہے. را تو بڑے عرصے سے فیل ہے. اب مجھے لگتا ہے آپ کے اس لفظ کے بعد را والے آپ کے پیچھے پڑ جائیں گے, کہیں کہ اس نے ہمیں فیل کیوں کہہ دیا. بسم اللہ جی, پڑ جائیں, پہلے بھی پڑھتے رہے ہیں ہم تو ان کے ملک میں گھس کے ان کو مار کر آتے رہے. ڈاکٹر شعیب صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. پاکستان نے اپنا سکہ اور لوہا منوایا, پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح پھینٹی اور مار پڑتی ہے فوجیوں کو جو کہ 6 گنا بڑی طاقت سمجھ کے حملہ آور ہوئے پاکستان پہ. ہماری کی خواہش کو انہوں نے ہماری کمزوری سمجھ کے ہم پہ اٹیک کیا, لیکن جو جواب ملا وہی بات میں نے کہی کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے. جب تک ان کو مار نہیں پڑ گئی ان کو آرام نہیں آیا. ان کا سندور جو تھا جب تک اتار کے ہم نے پھینک نہیں دیا بلکہ امریکہ کو بھیج دیا, جس کو بڑی تکلیف ہے ان کو. کیسے کہ دیکھتے ہیں آپ؟ جی بہت بہت شکریہ عاصم صاحب. اور یہ اتنا یادگار اور اتنا اہم موقع ہے کہ میں نے سوچا کہ اس موقع کو مس نہیں کرنا چاہیے جب آپ کی طرف سے دعوت نامہ ملا. اور سب سے پہلے تو میں پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں جی, اپنی سیاسی قیادت کو, اپنی عسکری قیادت کو, اپنے تمام ہم وطنوں کو, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمیں اللہ نے وہ موقع دیا, وہ موقع دکھایا. وہ ایک بڑی مشہور زمانہ فلم ہے دی گریٹ وال. اس کے اندر ایک ایسا سین آتا ہے کہ جس وقت ان پہ وہ فائنل اٹیک ہوتا ہے نا, تو وہ کہتے ہیں کہ وی ور پریپیئرنگ فار دس ڈے فار دا لاسٹ 60 ایئرز. تو میں کہتا ہوں کہ وی ور پریپیئرنگ فار دس ڈے فار دا لاسٹ 74 ایئرز. دیکھیں ملٹری اور بیوروکریسی ایک بڑا امپورٹنٹ ہمارا سبجیکٹ ہے. یونیورسٹی میں میں بڑے عرصے تک پڑھاتا رہا ہوں. ہم بہت عرصے تک نا بڑے اپنے آپ کو ڈیفینسو ہو کے کھیلتے رہے, اور ہمارا یہ خیال تھا کہ نہیں مطلب ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں, ہم ایسی صورتحال میں نہیں ہیں کہ ہم جا کر ان پر اٹیک کریں اور ان کو کوئی اس طرح کی سچویشن دیں. تو بہت سارے مواقع ایسے تھے, ابھی ان مواقع کا ذکر کرنا مناسب نہیں ہے, کہ جہاں ہم نے بڑی ڈیفینسو قسم کی اسٹریٹجی اپنائی اور ہم نے تھوڑا سا مطلب اپنے آپ کو کول ڈاؤن رکھا. لیکن اب وہ موقع آ گیا تھا, اور ظاہر ہے یہ بات جو ہے نا, اس میں اب کوئی ڈھکی چھپی بات تو رہی نہیں ہے, یہ سارا لیڈرشپ کا ہوتا ہے. میں لاسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ پروگرام میں تھا تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ دنیا میں 2 اپروچز ہوتی ہیں, ایک باٹم اپ ہوتی ہے, ایک جو ہے نا ایک ٹاپ ڈاؤن ہوتی ہے. ہم خوش قسمتی سے اس ملک کے اندر ہیں کہ جس میں صرف اور صرف ٹاپ ڈاؤن اپروچ ہی کام کر سکتی ہے. باٹم اپ کے لیے ہمیں بہت ساری تگ و دو کرنی پڑے گی. تو جب ایک ڈیسیژن لیا گیا اور اس ڈیسیژن کا جب منہ توڑ جواب دیا گیا, تو ابھی جیسے ڈاکٹر رضوان صاحب بھی کہہ رہے تھے, میرے بہت پیارے دوست ڈاکٹر منور بھی سامنے میری اسکرین پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سامنے نظر آ رہے ہیں مجھے. یہ دیکھیں اتنے ماہرین کی موجودگی میں, پھر فیصل صاحب آپ کے ساتھ موجود ہیں, میں آپ مزید اس میں اور کیا اضافہ کروں. لیکن جو میں ہمیشہ آپ کو یاد ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں جب بھی پروگرام میں آتا ہوں تو میں اپنے ساتھ کوئی ایک ایجنڈا لے کر آتا ہوں نا. اسکرین ٹائم جو ہے اس کو ہم ضائع نہیں کر سکتے, یہ بڑا قیمتی وقت ہوتا ہے. اس میں ہم اگر ادھر ادھر کی باتیں کر کے اور وہ سارا ٹائم ضائع کر دیں گے. میں آج جو آپ کے پاس ایجنڈا لے کر آیا ہوں نا عاصم صاحب, وہ یہ ہے کہ دیکھیے الحمدللہ 10 مئی 2025 سے لے کر 10 مئی 2026
میں سمجھتا ہوں میری زندگی کے اندر اگر کوئی ایک ایسا سال جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر لحاظ سے، جس کو کہتے ہیں نا چھپر پھاڑ کر اگر پاکستان کے لیے کوئی عزت اور وقار بن سکتا تھا تو اللہ تعالیٰ نے وہ اس ملک کو دیا. پوری دنیا نے دیکھا، ہسٹری میکنگ کیسے پوری دنیا نے دیکھا. مطلب وہ تو تھا نا ایک مارکا حق، تو ایک تھا ہی وہ حق کا مارکا. اس کے بعد پھر جو کچھ سفارتی محاذ پر پاکستان نے کامیابیاں حاصل کی، میں اکثر کہا کرتا تھا کہ ہمیں کنسیڈر یہ کیا جاتا تھا، میرے منہ میں خاک، لیکن ہمیں کنسیڈر یہ کیا جاتا تھا کہ وی آر دا موسٹ ارریلیونٹ پیپل ان انٹرنیشنل پالیٹکس نا. ہمیں بڑا ارریلیونٹ سمجھا جاتا تھا. تو ایف پاک میں ڈال دیا تھا. جی ہاں. اس نظر سے اور آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ دن دکھایا پاکستان کو کہ آج 10 مئی 2026 کو جب میں آپ کے سامنے اسکرین پہ بیٹھا ہوں تو میں یہ فخریہ کہہ سکتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، کیونکہ ہمارا فخر وہیں سے آتا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے میں یہ بالکل آپ کے سامنے کہہ سکتا ہوں کہ الحمدللہ وی آر دا موسٹ ریلیونٹ کنٹری ان دا ورلڈ رائٹ ناؤ. اب ہماری اسٹیٹس. میں فیصل صاحب کی طرف آؤں گا. ایک چیز میں اس میں ایڈ کروں گا. شعیب صاحب نے کہا کہ ایجنڈا لے کر آتے ہیں، بالکل ایجنڈا اسی طرح کا بنایا گیا. آپ نے دیکھا کہ 10 مئی 2025 ہم نے عسکری قوت کو منوایا. 10 مئی 2026 آج 9 مئی ہے، آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں، 1 سال گزرا ہے، پہلی سالگرہ ہم نے پوری دنیا میں اپنی سفارتکاری کو منایا. انشاءاللہ اگلے سال اسی سٹیج پہ جب ہم سارے بیٹھے ہوں گے تو ہم اپنی معاشی قوت کو بھی منوا چکے ہوں گے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک طرح سے جو ہے وہ معاشی قوت بھی ہوگا، سفارتی قوت بھی ہوگا اور عسکری قوت بھی ہوگا. تو مجموعی طور پر جو 3 اہداف کسی ریاست کی مضبوطی کے لیے ضروری ہیں، آئندہ سال ہم وہ تینوں حاصل کر چکے ہوں گے. میں جسٹ ایک منٹ مجھے دیجیے گا. جو میں جو آپ کو پتہ ہے نا ایجنڈا اور ٹیگ لائن لے کر آیا ہوں، اب میری جو ایک استدعا ہے، ایک التجا ہے، اور یہ میں چاہوں گا کہ آپ کے ہاتھ سے یہ فلوٹ ہو، وہ یہ ہے کہ اب ہے ضرورت ہمیں، جو فیصل صاحب نے بات کی ہے نا، اس کو سم اپ کر کے اگر ہم ایک لائن میں کریں نا تو اب مارکہ بقا ہمیں لڑنا. دیکھیے بین الاقوامی سطح پر، سفارتی سطح پر، ملٹری سطح پر، ٹھیک ہے آپ کو ایکسٹرنلی ہم نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہت بڑی کامیابی حاصل کی، لیکن ہمیشہ کوئی بھی جو انرجی ڈرائیو ہوتی ہے نا کسی بھی، دیکھیے باڈی کے اندر، وہ اس کی انٹرنل اسٹرینتھ سے ہوتی ہے. اس وقت بہت ضرورت ہے کہ آج ہم بیٹھ کر، یہ یوم تجدید ہے نا، آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں، تو آج ہمارے ہاں ہر وہ مکتبہ فکر جس کے دل میں اس ملک کا درد ہے وہ اکٹھے ہو کے بیٹھیں اور وہ یہ طے کریں کہ اب ہم نے ایک بہت بڑا مارکہ لڑنا ہے، اور وہ مارکہ بقا ہے. اور اس مارکہ بقا کی ایک بڑی تفصیل ہے، میں نے اس کا چارٹر بھی ڈیزائن کیا ہے، وہ میں ابھی آگے جیسے پروگرام میں آپ مجھے موقع دیں گے جی اس کو لیٹر ہم کرتے ہیں. فیصل ہم بات کرتے ہیں جب انڈین میڈیا کے حوالے سے پہلگام کے بعد ہم نے دیکھا، جب اپریل کے بعد یہ معاملہ شروع ہوا، میں خود ادھر پروگرامز میں گیا، وش کہ میں وہ کلپس آپ کو دکھا سکوں جس میں انہوں نے یہاں تک کہا کہ یہ ڈر گیا پاکستانی، اور یہاں تک کہ وہ جس طرح کی لہجوں میں بات کر رہے تھے اور جس طرح کے بے تکے انداز میں، مطلب ان کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی، ایک جنگی جنون، اور ایسا لگ رہا تھا کہ ان کی فوج کی جگہ ان کا میڈیا لڑ رہا ہے، اور ان کے میڈیا نے ہی جنگ لڑنی ہے جو کہ اپنی فوج کو مروا گیا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہم 16 گنا بڑی اکانومی اور ہم فلاں کچھ اور ہمارے پاس یہ کچھ ہے. تو میں نے ان کو کہا تھا آؤ ایک دفعہ آؤ، تمہیں آرام سے جواب بھی دیں گے اور تمہیں پھر اس کا احساس بھی ہوگا کہ تم کس قوم سے لڑ رہے ہو. آئی وش کہ میں وہ کلپس آپ کو دکھواتا، لیکن جو ان کا نیریٹو تھا اور جو آپ نے فیصل دیکھا کہ جس طرح ان کے اینالسٹ، جس طرح ان کے اینکرز، جس طرح ان کا میڈیا بکواس کر رہا تھا، معذرت کے ساتھ یہ لفظ مجھے استعمال کرنا پڑ رہا ہے، انہوں نے اس سے کہیں گنا زیادہ، ان کے فورن جو منسٹر ہیں انہوں نے حالیہ جو لینگویج استعمال کی، مودی نے خود کہا کہ پاکستان کے نوجوانوں روٹی کھاؤ ورنہ گولی تو ہے، گولی کھاؤ گے ورنہ تو. یعنی کہ یہ وزیر اعظم اس ملک کا اس طرح کی باتیں کرتا ہے. یہ تو ہمارے لیے ایک شرمناک، پوری دنیا میں ہندوستان خود ایک شرم کے حوالے سے دیکھا جائے تو بے شرم ترین ملک بن کے رہ گیا. فیصل دیکھیں عاصم، جہاں تک میڈیا کی بات ہے تو جو بھارت کے بہت سارے دعوے تھے، جو بہت سارے اس کے بھرم بنے ہوئے، وہ سارے کے سارے ٹوٹے مارکہ حق میں. اگر آپ دیکھیں تو معاشی قوت کے حوالے سے بھی، عسکری طاقت کے حوالے سے بھی، میڈیا کے حوالے سے بھی اس کا ایک بھرم بنا ہوا تھا. ایک بڑی میڈیا انڈسٹری ہے، لیکن وہ میڈیا انڈسٹری صرف بالی ووڈ کی فلموں تک ہی محدود رہی. یہ بتا دیا مارکہ حق نے کہ صرف فلمیں بنا سکتے ہیں. جو ان کی معلومات تھیں، جو ان کا ایک بیانیہ تھا
وہ بالکل پٹکے رہ گیا کیونکہ ان کے پاس حقائق موجود ہی نہیں تھے. لاہور کی بندرگاہ کو فتح کر رہے تھے تو کراچی میں تباہی کر رہے تھے اور اسلام آباد میں جو ہے وہ ان کی فوج لینڈ کر چکی تھی. اب اگر مجموعی طور پر صورتحال دیکھیں تو وہ دو بنے دانش پھرتے ہیں, چاہے جنرل بخشی ہوں چاہے وہ میجر گورو واریہ ہوں, ان دونوں کو یقین کریں جتنی ان کی معلومات اور جس طرح کی وہ بیانات دے رہے تھے. ایک سیکنڈ یہ دیکھ لیں اس کے بعد اس کو ہم تفصیلی اس پہ گفتگو کرتے ہیں. جن کے پاس ایئر فورس تھی ان کا کیا حال کیا, 8-0 بلکہ اب تو یہ کہا جائے اسکور اپ گریڈ کر لیجئے پلیز. پوری دنیا میں مذاق بنائیے فیصل میڈیا ان کا. بالکل. اور آپ یہ دیکھیں کہ جنرل بخشی یا جنرل جو میجر گورو واریہ ہے وہ جس طرح سے بیانات دے رہے تھے اور جو معلومات وہ اپنی عوام کو گمراہ کرنے کے لیے پیش کر رہے تھے, یقین کریں اگر یہ معلومات ان کی بالکل صحیح ہیں ان کے علم کے مطابق تو پاکستان میں اگر وہ ہوتے تو وہ سپاہی بھرتی ہونے کے قابل بھی نہیں تھے اور ان کو رکھا ہی نہ جاتا آرمی میں. یہ لکھ لیں, اگر ان کا یہ معیار ہے تو پھر بالکل صحیح ان کی پٹائی ہوتی ہے اور ہر دفعہ بالکل صحیح ان کی دھلائی میرے پاس ایک اور بھی ویڈیو ہے جس میں نے جنرل بخشی کو روتے ہوئے دیکھا ہے کارگل کی وار میں, جب پاکستانیوں نے ان کی دھنائی کی تھی, ہمارے گولے ان کے سروں پہ پھٹ رہے تھے تو وہ چیخیں مار کے رو رہے تھے کہ پاکستانیوں نے ہمیں اتنا مارا ہے کہ ہمارے فوجی جو ہیں وہ چھپنے کی ان کو جگہ نہیں مل رہی. ہم وقفہ لیتے ہیں, اس کے بعد اس بات کو مزید کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہیں گے آپ کو اپنی لائیو ٹرانسمیشن میں. اسپیشل ٹرانسمیشن مارکا حق اور ڈاکٹر منور صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. ابھی کچھ کلپ تھوڑے سے میں نے چلائے ہیں, ابھی بہت کلپس پڑے ہوئے ہیں جو ان کے ساتھ, بلکہ میں تو اب ان کو انجوائے کر رہا ہوں کیونکہ جو ان کے حالات تھے, ان کے جو ذہنی کیفیت تھی, اس کو دیکھ کے اب تو مزہ آ رہا ہے کہ وہ کس کیفیت میں تھے اور کتنی تکلیف میں تھے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ ان کا جس کے اوپر ان کے سینئر صحافیوں کو آ کے معافی مانگنی پڑی پوری دنیا سے, جھوٹ بولنے کے اوپر, اے آئی ویڈیوز بنانے کے اوپر, فیک نیریٹو جنریٹ کرنے کے اوپر, کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ آپ بھی تو بڑا عرصے سے اس چیز کا تجربہ رکھتے ہیں منور صاحب. آصف رضا صاحب, پہلے تو ڈاکٹر شعیب کو بھی میرا بہت سلام. اچھا ہوا آپ کے توسط سے ہمارے بہت ہی پیارے دوست کے ساتھ ملاقات ہو گئی. دیکھیے آصف صاحب, یہ فائنسٹ آور تھا ان دا ہسٹری آف پاکستان. نو ڈاؤٹ. آپ کو یاد ہوگا ونسٹن چرچل نے 1945 میں جب انہوں نے وکٹری حاصل کی تھی نازیز اور فاشسٹ کے خلاف, انہوں نے کہا تھا کہ دس واز دا فائنسٹ آور ان دا ہسٹری آف برٹن. آج ہم نے وہ حاصل کیا اور فرق کیا تھا؟ فرق تھا نظریے کا دونوں ممالک کے درمیان میں. ایک نظریہ جھوٹ پر مبنی ہے نا, ہندوتوا کا سارا نظریہ جھوٹ پر ہے, بیکاز یہ جو چنکیا اسکول آف تھاٹ ہے یا میکیاویلین ہے, اس کے اندر کننگ ڈپلومیسی ہے, ڈسپشن ہے, امورل یوز آف پاور ہے. اور یہی دیکھتے ہیں آپ اس میں پلوامہ کا ڈرامہ اور پھر اس کے پہلگام کا ڈرامہ, اور وہ ڈرامہ ایسے کھلا عاصم صاحب کہ ان کے اپنے جو بی جے پی کے منسٹرز اور گورنرز رہے لائک مرحوم اجے پال ملک, انہوں نے اس کی کلئی کھول کے رکھ دی تھی. اور اس کے بعد دیکھا کہ بی جے پی کے اندر جتنی بھی سین وائسز تھی, چاہے وہ خشوت سنگھ ہو یا جسونت سنہا ہو یا اجے پال ہو, ان کو سائیڈ لائن کر دیا گیا تھا. تو آج بھارت کھڑا ہوا ہے جھوٹ کے پلندے کے اوپر, اور جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے, اور ای یو ڈسانفلیب ہمارے سامنے آئی. دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کی جو ایئر فورس ہے نا عاصم صاحب, اس کا ایک ٹرینڈ ہے. یعنی آپ علوی کو تو جانتے ہیں نا, جس نے اسرائیلی فائٹر جیٹس گرائے تھے. آپ ایم ایم عالم کو تو نہیں بلا سکتے نا, جنہوں نے ریکارڈ ایگزیکٹلی. تو آج بھی ہم نے وہی کیا. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 2019 میں مودی نے کیا کہا تھا کہ کاش ہمارے پاس رفال ہوتے, جس کے بارے میں آپ کیا کہہ رہے ہیں, رافیل. وہ اگر وہ ہوتے تو نتیجہ ڈیفرنٹ ہوتا. تو پھر ہم نے نتیجہ تو پھر ڈیفرنٹ دے دیا آپ کے. تو یہ ہمارا ٹرینڈ آپ کو نظر آتا ہے پاکستانی پالیٹکس میں, پاکستانی فورسز میں. اور فرینکلی اسپیکنگ یہ ایک جوائنٹ وار تھی رضا صاحب. اس میں آپ دیکھیے نا, آپ جیسے میڈیا واریئرز, آپ کا فارن آفس, آپ کا اکیڈیمیا, آپ کے سیاستدان, آپ کی ملٹری فورسز, آپ کے عام عوام, وہ جو انڈین ڈرون آ رہے تھے جس طرح انہوں نے گن اٹھائی ہوئی تھی. اینڈ دس از دا ریزن کہ انڈینز دے انڈرسٹینڈ کہ پاکستان سے ہم ڈائریکٹ لڑائی نہیں لڑ سکتے. دیئرفور دے آر کمنگ تھرو افغانستان. اور ان کا خیال یہ ہے کہ افغانستان کے تھرو آنے سے
हम इनकी जो पॉलिटिकल फॉल्ट लाइन्स हैं, इकोनॉमिक फॉल्ट लाइन्स हैं, उसको हम जो है छेड़ेंगे और हम उसमें कामयाब होंगे और पोलराइजेशन होगी। और फिर आप देखिए कि दोबारा आपकी जो फोर्सेस हैं, आपकी जो सियासतदान है, आपकी हुकूमत है, आपके लोग हैं, उन्होंने उस दहशतगर्दी के कमर तोड़ के रख दिए। लेकिन अगेन आई वुड से, एक इसमें दो चीजें बड़ी अहम है। एक तो ये कि अब हमें इसे कन्वर्ट करना है, जिस तरह डॉक्टर शुएब ने जिसकी तरफ इशारा दिया था, कि सियासी और माशी डिविडेंड्स को हासिल करना है, एंड दैट इज ओनली पॉसिबल थ्रू रिफॉर्म्स एंड स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स एंड डीप रिफॉर्म, नंबर वन। नंबर टू ये कि अब इंडिया, देखिए ना, मैंने कहा कि ये रिएक्टिव हैं, ये रिपल्सिव हैं, ये रिप्रेसिव हैं, चुप करके तो नहीं बैठेंगे, बिकॉज उनका एजेंडा ये था कि प्राइमेसी हो रीजन में उनकी, अब प्राइमेसी बन गई है पाकिस्तान की, तो वो इसको खराब करने के लिए कोई भी हथकंडा कर सकते हैं। और तीसरा, यूएस के बारे में आखिरी कमेंट दूं, देखें, यूएस इंडिया के रोमांटिसिज्म में रहा है, आज भी रोमांटिसिज्म में, गलतफहमी में हमें नहीं पड़ना चाहिए, बिकॉज आज जो यूरेनियम बहुत ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, ये बताएंगे आपको, हमारे पास जो IRS से हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, ये बताएंगे कि आज भी इंडिया यूरेनियम ज्यादा प्रोड्यूस कर रहा है, IAEA क्यों खामोश बैठा हुआ है, उसके पीछे क्या वजूहात हैं। तो फिर आप चले जाइए उस क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन को, जिसको जरा मैं लिबरल मॉडरेट अंदाज से कहता हूं कि वी आर लिविंग इन अ ट्राइपोलर वर्ल्ड। वन इज लीडिंग बाय अमेरिका, जिसमें इजराइल, इंडिया, दो हमारे अरब दोस्त और अफगानिस्तान शामिल हैं, दूसरा चाइना लीड कर रहा है, तीसरा फ्रांस और जर्मनी लीड कर रहा है। तो चैलेंजेस हैं, लेकिन अगर इसी तरह कौम मुत्तहिद रही और हमने इस कामयाबी को सियासी और माशी डिविडेंड्स में तब्दील कर दिया, तो आने वाले दिन में देखेंगे कि हम दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करेंगे। हम पोल बन गए हैं, वी आर अ पोल एज अ मिडिल पावर पोल इन वेस्ट एशिया, इन साउथ एशिया, इन यूरेशिया। जी बिल्कुल, और यही वजह है कि जो नया सिक्योरिटी स्ट्रक्चर बन रहा है, आप उसे लीड कर रहे हैं। जी बिल्कुल मुनव्वर साहब, मैं डॉक्टर रिजवान साहब की तरफ जाऊंगा। रिजवान साहब, गुफ्तगू आपने सुनी है डॉक्टर मुनव्वर साहब की भी, हमने आपको मीडिया की एथिक्स से हटके पूरी दुनिया में एक मजाक जोकर्स कार्टून नेटवर्क, उसके कुछ क्लिप्स दिखाए, जिसमें आपने देखा होगा कि उनकी जहनी हालत क्या थी और वो किस तरह, अभी इसका बहुत थोड़ा ट्रेलर मैंने दिखाया है, इसमें बहुत कुछ मवाद है मेरे पास जो हम फेस भी करते रहे और उनको मुंह तोड़ जवाब भी देते रहे। आपको क्या लगता है कि ये अब किसी को मुंह दिखाने के काबिल हैं? मुंह दिखाने के काबिल हैं, उनका मुंह रह ही नहीं गया। तो आप ये देखें, बहुत सारी चीजें हैं। डॉक्टर मुनव्वर ने बड़ी खूबसूरत बात की, ये इसे कहते हैं ऑर्गेनाइज हिपोक्रेसी। ऑर्गेनाइज हिपोक्रेसी के तहत अगर आप देखें कि यूरेनियम प्रोड्यूस ही नहीं हो रही, चोरी भी हो रही है, और उसके जो मामलात हैं वो पकड़ी भी गई है, ब्लैक मार्केट को बेचते हैं, और उसी की वजह से रॉ जो ऑपरेशन स्पॉन्सर करती है पाकिस्तान के अंदर थ्रू अफगानिस्तान, वो पैसा इस तरह लगाया जाता है। इसके ऊपर IAEA को मैं ये समझता हूं कि बाकायदा इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। डॉक्टर मुनव्वर ने बड़े खूबसूरत हवाले दिए, उसमें चाणक्य का हवाला, मंडाला की थ्योरी, जो वो कहते हैं कि हमसाये का हमसाया नेचुरल दोस्त होता है, बिल्कुल दुरुस्त है। अब देखें, जो अफगानिस्तान के थ्रू पाकिस्तान में घुसने की कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान ने उधर भी गज़ब लिल हक के थ्रू ऐसा जवाब दिया है, वो जवाब भी इंडिया को है कि आप जितना मर्जी पैसा डाल लें, आप जितनी मर्जी साजिशें कर लें। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कौटिल्य और चाणक्य जो उसकी है थ्योरी है, जिसके ऊपर सारी की सारी वॉर गेमिंग होती है, वो लड़ाई की बाद में होती, पहले साजिशों की होती है। जिन लोगों ने साजिशें करनी है वो जीत कैसे सकते हैं। अच्छा, एक चीज बड़ी अलार्मिंग है आसिम साहब, वो अलार्मिंग ये है कि अभी ईरान और अमेरिका इसराइल की जंग से पहले नरेंद्र मोदी इसराइल के अंदर गए हैं और 16 एग्रीमेंट करके आए। 16 उन 16 मकसद क्या है, से अब क्या करना है कि लॉन्ग रेंज रिजवान साहब, एप्स्टीन से विरासत में मिले हैं ये रिलेशन जो इसराइल और भारत के हैं, ये एप्स्टीन से विरासत में मिले हैं उनको। आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी। बिल्कुल, मैंने हिस्ट्री भी पढ़ी है, और आजकल जो मामला चल रहे हैं, मैं वही कहने लगा था कि अभी जो इंडिया में असल मामलात हैं, ये सच्ची बात है कि वहां पे पहले इनको हम ताना मारते थे कि आपके पास टॉयलेट ही नहीं है। उन्होंने वो ताना छुपाने के लिए टॉयलेट बनाए, लेकिन उसमें पानी नहीं आ सका, और लिटरली इसके ऊपर इतना मीडिया, डोनाल्ड ट्रंप ने हेल होल बोला है, मतलब जहन्नुम का गड़ा बोला है भारत को। डोनाल्ड ट्रंप ने मोस्ट रीसेंट उसने जहन्नुम का गड़ा बोला है।
मतलब उसने चपेड़ मारी है शाइनिंग और राइजिंग इंडिया के मुंह के ऊपर। लास्ट पॉइंट आपके यहां से मैं करूंगा। देखें, एक बड़ी थ्योरी है जिसे कहते हैं थ्योरी ऑफ डाइवर्जनरी वॉर। इसका मतलब ये होता है कि जब आप गवर्नेंस के इश्यूज को रिजॉल्व नहीं कर सकते तो अपने लोगों की तवज्जो वहां से हटा दें। तो नरेंद्र मोदी ने बड़ी खूबसूरती के साथ अपने जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं जिसका हम जिक्र कर रहे थे उससे तवज्जो हटा के पाकिस्तान की तरफ कर दी, लेकिन वहां भी मुंह की खानी पड़ी है। चलें, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, डॉक्टर मुनव्वर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शोएब साहब, बात आती है कि डॉक्टर रिजवान साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर शोएब साहब, बात ये आती है कि भारत को जब भी हमने देखा पाकिस्तान के साथ, जब भी उसने कोई एडवेंचर करने की कोशिश की, 2019 की बात देखें, आप अभी मार्के हक की बात देखें, 1965 की बात देखें, सिवाय 1971 में जो कि उन्होंने हमारी पीठ में खंजर घोपा और उन्होंने मुक्ति बानी और वो जो सारा कुछ बांग्लादेश में ड्रामा रचाया, जो कि वो भी फिनोमेना डूब गया बे ऑफ बंगाल में जाके, भारत बाज नहीं आता। आपको लगता है कि ये पाकिस्तान के ऊपर फिर कुछ हमला करने की कोशिश कर सकता है? हिम्मत है उसकी? देखिए, अभी जैसे बात हुई भी ना कि इस वक्त वो इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं और इस फ्रस्ट्रेशन का इजहार जो है वो वहाँ पर, अभी आप देखिए कि लगातार जो पाकिस्तान दुश्मनी की बुनियाद पर बीजेपी साउथ से भी सीट्स उसने विन की हैं। और मेरे लिए ये बड़ा सरप्राइज था कि दिल्ली में एक ऐसा हलका यूपी का जहां पर अक्सरियत मुसलमानों की है, वहां से एक हिंदू नॉमिनेट हुई है जो इलेक्शन जीती है। तो हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि उसने इस वक्त अपने जबरदस्त तरीके का जो पाकिस्तान एनिमिटी है इसको वो अपने कैश करवाने, यानी उसके पास खेलता है। हाँ जी, उसके पास जो एक चूरन इस वक्त आ गया ना, जो बेच रहा है, वो है बेसिकली पाकिस्तान दुश्मनी का। अब हमारा क्या है, मैं जो गुजारिश आपसे कर रहा था ना कि ये यौम तजदीद अहद वफा है, आज बहुत ही ये जरूरी हो गया है कि हमें अपने तमाम फ्रंट्स को स्ट्रेट करना होगा, देखना होगा कि कहां कौन कौन से ऐसे एरियाज हैं, ग्रे एरियाज, जहां पर वो कोई ना कोई अपनी हरकत, फॉल्ट लाइंस को हमें ठीक करने एग्जैक्टली, क्योंकि वो आप देखिए वो बाज नहीं आएगा। और इस वक्त तो वो फ्रस्ट्रेट है, सख्त तरीन इस वक्त वो बेचैन है। और उसमें मैं अगर एक चीज की निशानदेही करूं और आप इजाजत देंगे तो मैं उस पर बात भी करूंगा, और वो है उसका जो उसने इंडस बेसिन ट्रीटी को इन अबेंस किया हुआ है और उसको बुनियाद बनाकर वो जो आपके खिलाफ एक पानी का महाज खड़ा करने जा रहा है और उसके ऊपर वो जितनी तेजी से डेवलपमेंट कर रहा है। इंडस बेसिन ट्रीटी की आप बात कर रहे हैं, वो अगर उस दिन हमने बात की थी तो DGISPR ने कहा था कि जी जब कश्मीर का मसला ही सॉर्ट आउट हो जाएगा, जी जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा तो ये इंडस बेसिन ट्रीटी और बाकी चीजें वैसे ही खत्म हो जाएंगी क्योंकि 6 के 6 दरिया कश्मीर से निकलते हैं। जी हाँ। और अब तो ये नौबत आ गई है, इंडिया को खुद डर लगा हुआ है और वो खुद बोल रहे हैं कि अब पाकिस्तान अपनी जो इस वक्त पोजीशन है उसको यूज करेगा। ये पीस बोर्ड की बात हो रही थी जब वो फलस्तीन और गजा की बात हो रही थी, तो इसी फिनोमेने के ऊपर कश्मीर की बात की जाएगी और उनको लेने के देने पड़ गए। लेकिन मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ कि उसके लिए हमें अपनी तमाम फोर्सेस को, जो हमारी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, जो हमारी इंटरनल स्ट्रेंथ है, उसके बाद जितनी हमारी डिप्लोमेटिक फोर्सेस हैं, हमें फौरन उनको एक्टिवेट कर देना चाहिए। हमें अब इंतजार नहीं करना चाहिए। उसकी वजह यह है, मैं आपको बताऊं, इस वक्त आसिम के चनाब रिवर जो इस वक्त पाकिस्तान के हक में है, इसके ऊपर 6 बड़े प्रोजेक्ट इसने लॉन्च कर दिए हैं, जिनमें से 3 उसके कमीशन हो गए हैं, 2 होने वाले हैं और 1 27 में। अच्छा, अब इसने चालाकी क्या की है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट और टेक्निकल पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि दुश्मन की किसी भी हरकत से, किसी भी मूवमेंट से आपको गाफिल नहीं रहना चाहिए। जो दुनिया का तरीकाकार है, दुश्मनी, आपको पता है ना, दुश्मनी भी एक रिलेशनशिप होती है। तो अब उसने किया क्या है, उसने किया ये है कि इंडस बेसिन ट्रीटी को इन अबेंस या उसको मुअत्तल करने का उसका जो प्लान ये था कि वो हमारे साथ जो इंडस ट्रीटी का जो सबसे अहम नुक्ता है वो ये है कि उसमें आपका डाटा शेयरिंग होती है। सबसे बड़ा जो उसका बेनिफिट है, यानी आपका पास पानी इस वक्त कितना है, आप कितना छोड़ेंगे, कब हमें चाहिए, कब नहीं चाहिए, इसका एक पूरा एक मैकेनिज्म बना हुआ है जो उसको करना होता है। जब आपने इंडस बेसिन ट्रीटी एकतरफा तौर पर खत्म कर दी तो इसका मतलब ये हुआ कि आप हमारे से डाटा शेयर नहीं कर रहे। अब एक बहुत अहम नुक्ता है, वो ये है कि जो उसने प्रोजेक्ट्स बनाए हैं वो रन ऑफ रिवर, इंडस बेसिन ट्रीटी की एक क्लॉज है जिसके तहत वो रन ऑफ रिवर वहां बना सकता है, यानी स्टॉप नहीं कर सकता, होल्ड नहीं कर सकता। हाँ, अब रन ऑफ रिवर जो है वो 7 डेज का पानी होल्ड कर सकता है। 6 प्रोजेक्ट बनाने का मतलब ये हुआ कि 36 डेज वो पानी होल्ड कर सकता है। हमारी जो बदकिस्मती है कि हमारे पास सिर्फ 30 दिन का रिजर्व है।
10 दिन का स्ट्रेटेजिक रिजर्व है, हमारे पास 40 से 45 दिन का पानी है। कैलकुलेशन की हुई है ना। जी हाँ शोएब साहब, बात तो ये ना कि हमें उसके हिसाब से अपनी चीजों की तैयारी रखनी चाहिए। फैसल साहब, अब ये बहुत टेक्निकल नुकता है और इसको हमें टेक अप करना होगा। फैसल साहब, बात ये है कि हमें तैयार रहना चाहिए, और वो तो हमारा मजहबी लिहाज से भी, इस्लाम भी यही कहता है कि हमें अपने घोड़ों को तैयार रखना चाहिए, या हमारे फील्ड मार्शल साहब भी अक्सर इस बात के ऊपर बात करते हैं। आपको लगता है कि भारत के लिए इस वक्त, क्योंकि एक तरफ चीन है, एक तरफ पाकिस्तान है, और अब वो खौफ में मुब्तला है कि उसके साथ होने क्या वाला है, क्योंकि उधर से बांग्लादेश भी आप देखें कि उसके हाथ से निकल गया है, बाकी रह गया श्रीलंका और नेपाल वगैरह, उससे भी उसके ताल्लुकात ठीक नहीं है। इस वक्त वो आइसोलेशन का शिकार हो गया जो पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा था। देखें, इस वक्त भारत आइसोलेशन का शिकार है, इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए, और हमसाया ममालिक 6 में से किसी के साथ उसके ताल्लुकात मसाली या नॉर्मल करार नहीं दिए जा सकते। हर एक के साथ किसी न किसी तरीके से तनाज़ा है। पाकिस्तान के साथ जो है वो वैसे मकबूजा कश्मीर के हवाले से एक तनाज़ा चला आ रहा है, फिर उसके साथ साथ लद्दाख में चीन के साथ है, फिर पाकिस्तान के ये सिंतास मुआहदे के तहत है, फिर उसके अलावा नेपाल के साथ पानी का तनाज़ा है, बांग्लादेश के साथ भी पानी का तनाज़ा, जो बतीसा उसका एग्रीमेंट है, उस हवाले से आगे जो है वो सूरत हाल गंभीर होने जा रही है। उसकी वजह ये है कि वहां पर भी उसकी जो एक कठपुतली हुकूमत थी वो खत्म हो गई है, और वहां पर अब अवामी नुमाइंदा हुकूमत आपको नजर चीन से उसको ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है, ब्रह्मपुत्रा वाला इशू जो है वो देखें, जो जब ये सिंतास मुआहदे की बात की गई थी तो उस वक्त चीन की तरफ से जो चीनी थिंक टैंक्स थे उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा था कि इस खित्ते में पाकिस्तान वाहिद जो स्ट्रेटेजिक पार्टनर है वो चीन का है, और उस हवाले से जो सिंतास मुआहदा है पाकिस्तान का जितना हक है उसको मिलना चाहिए। वरना आप ये देखें कि ब्रह्मपुत्रा के हवाले से तो कोई एग्रीमेंट भी मौजूद नहीं है, और 27% वो पानी की जरूरियात पूरी करता है भारत की। अगर वहां पे चीन यही सूरत हाल अपना ले तो वहां से तो डेटा भी नहीं ले सकता, ना कोई मुआहदा मौजूद है। एक डैम बनाने की जरूरत है, एक डैम बनाने की, और वो बना रहा है। तो जहां तक सिंतास मुआहदे की बात है तो ये भी आपको बता दूं कि ये दरिया जो है वो गुजरते जरूर हैं, जो उसके जेरे तसल्लुत इलाका है, लेकिन निकलते वहां से नहीं है, निकलते तिब्बत से हैं, और वो चीन के जेरे असर इलाका है, वहां से निकलते हैं। अगर सूरत हाल पेश आती है तो आप ये देखें कि क्या वो फौरी तौर पर ऐसे इकदाम कर सकते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि सिंध, दरियाए सिंध जो है वो मेन, वहां पर इतनी बड़ी वो इन्वेस्टमेंट करने के काबिल है या इस तरह कर सकता है। और फिर दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि पानी जो है वो हमारी रेड लाइन है। जब हमारी पानी रेड लाइन है, और हम ये बड़े वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं कि मसला कश्मीर आज जंग है, ये तो ऐलान जंग है, और जाहिर सी बात है, और जब मसला कश्मीर हल हो जाएगा तो इन दरियाओं का तो मसला ही नहीं रहेगा। भारत वैसे वहां पे जो है वो कब्जा किए हुए बैठा है। जिस दिन ये सूरत हाल हुई कि मसला कश्मीर हल होता हुआ नजर आया तो ये तो दरिया वैसे पाकिस्तान के पास, और इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में आपको ये हल होता नजर आएगा। जहां तक इसका मैंने आपसे जिक्र किया, DGISPR की जो प्रेसर अभी था उसमें, जिसमें ट्राई सर्विसेज बैठे हुए थे, उसमें DGISPR ने इस चीज को बड़े एक्सप्लेन किया। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा, जी आप इंडस वाटर ट्रीटी को छोड़ें, अब तो मामला कश्मीर का आ गया है, और ये तीनों 6 के 6 दरिया जो है वो कश्मीर से निकलते हैं। तो जब कश्मीर से निकलते हैं और कश्मीर का मसला ही हल हो जाएगा, कश्मीर की जो कश्मीरी अवाम है उसकी उमंगों के ऊपर, और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, ये लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल भी किया। तो उन्होंने कहा उसके बाद रह क्या जाता है, तो ये हेल्ड एंड बेस करने की बात या फिर इंडस वाटर ट्रीटी की बात, वो तो खत्म हो जाती है। बिल्कुल, वो जो है वो खत्म हो जाएगी, और यकीनी तौर पर ये मसला जो है वो हल होने के करीब है। जो DGISPR ने भी कहा वो मफरूजे पे बात नहीं है, हकायक पे बात है, और अब दुनिया की तवज्जो जो है वो इस तरफ जा रही है कि अगर ये तनाज़ा हल ना किया गया तो पाकिस्तान और भारत दोनों जो एटमी ममालिक हैं, अवल के जो गुज़िश्ता 4 रोज़ा मार्का हुआ, मार्का हक, उसमें जो है वो पाकिस्तान ने जिम्मेदारी का सबूत दिया। लेकिन अगर भारत की तरफ से कोई एग्रेसिव प्लान बनाया गया या इस तरह की कोई एग्रेशन मुस्तकबिल में देखने आई तो पाकिस्तान का जवाब इससे कई गुना जो है वो शदीद हो सकता है, और उससे सूरत हाल बिगड़ सकती है। साहब, पाकिस्तान हमेशा हमवक्त तैयार है। पाकिस्तान के खिलाफ जो भी उसने मुहिम जी करने की कोशिश की, आप 2002 की बात करें, मुशर्रफ दौर की बात मैं कर रहा हूँ, आपको याद है कि 10 माह तक तकरीबन फौजें आमने सामने आईबॉल टू आईबॉल रही, लेकिन इनकी हिम्मत भी हुई। मुशर्रफ साहब ने उन्हीं के चैनल पे बैठ के कहा था, हिम्मत है तो आओ। ये जिस तरह मैं अपने प्रोग्राम की बात करूं कि जो इंडियन प्रोग्राम में मैंने कहा हिम्मत है तो आओ, तो उसके बाद उनका अंजाम क्या हुआ?
उधर भी उन्होंने हिम्मत नहीं की थी। ब्रास्टैक की बात करें, उसके बाद आप देखें कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रेन की बात करें, तो पाकिस्तान कहीं ना कहीं से उनको मुंह तोड़ जवाब देता है। हमने जो चीज़ें डेवलप की हैं, जो कुछ हमने बनाया है, वो आतिशबाजी पे पटाखे नहीं हमने रखे हुए। ये फतेह 1 और फतेह 2 डॉक्टर साहब, डॉक्टर शोएब साहब, जी जी, जो हमने फायर किए 10 मई को, और जिसके बाद उनके 36 मुकामात पे उनके पटाखे बजे, जिसमें उनकी 16 एयर बेसिस को तबाह किया हमने, जिसके बाद नागराटा का उनका ब्रह्मोस का जो डिपो था वो तबाह किया हमने, बरनाला में उनका एयर कमांड सेंटर तबाह किया जो कि आज तक तबाह है और वो गरक हो चुका है। तो ये जो चीज़ें हमने बनाई हैं, जिसमें बाबर है, रात है, राद है, तैमूर है, शाहीन है, हतफ है, ये हमने कोई मजाक के लिए नहीं बनाए। इसका अमली मुजाहरा हमने करके दिखा दिया, जिसके बाद उन्होंने घुटने पकड़े और पाँव पकड़े जाके डोनाल्ड ट्रंप के। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे आप? जी, मैं एक चीज़ इसमें अपनी कौम के लिए बड़ी ख़ास तौर पे मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि अक्सर बच्चे ये सवाल पूछते हैं, दोस्त ये सवाल पूछते हैं कि जो ये मिसाइल सिस्टम होता है इनमें क्या डिफरेंस है ना, मतलब लॉन्ग रेंज का, शॉर्ट रेंज का, और इनकी जो नेचर होती है वो कैसे डिफरेंट होती है। ये कौम को तो बता रही हैं, साथ मेजर गौरव आर्या को भी बता दीजिए। डॉक्टर साहब, मैं मजीद इस पे गुफ्तगू हम करते हैं, हमने न्यूज़ ब्रेक लेनी है, उसके लिए मैं चलता हूँ स्टूडियो चलते हैं, उसके बाद हम न्यूज़ ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको मार्का हक की ट्रांसमिशन में। मैं अभी ब्रेक के दरमियान हम अपने गेस्ट से और अपने मेहमानों से और अपने कलीग से बात कर रहे थे। कुछ क्लिप्स अभी सामने दोबारा ताज़े हुए देख रहा था मैं, जिसमें उनसे जो मुलाखड़े होते रहे, उनकी मीडिया में जाके हम बात करते रहे, उस पर भी बात हो रही थी। उसको खैर भी हम और मजीद डिस्कस करेंगे, लेकिन इस वक्त हम खुश आमदीद कहते हैं। मैं ज्वाइन किया है वीडियो लिंक के ऊपर सिद्रा सदोज़ई, माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर हैं, आपको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू। बल्कि मैं ये कहूँगा माहिर बैनुल-अक़वामी कवानीन भी हैं, सिर्फ बैनुल-अक़वामी अमूर नहीं है। ये शायद टाइपो मिस्टेक भी हो गई है। क्या हाल है आपका सिद्रा? ठीक है, खुशामदीद। अल्लाह का थैंक यू सो मच आसिम साहब, हर तरफ खुशियां हैं, आपको हम बहुत लोग जो है मुबारक वो हो। एंजॉय कर रहे हैं। आपको भी, तमाम पाकिस्तान को, तमाम उम्मत मुस्लिमा को अपने ब्रादर मुल्क की ये फतह बहुत मुबारक हो। जी बिल्कुल। और इस वक्त हम एक और खुशी की खबर भी सुन रहे हैं, जो मैं पिछले 2 दिन से बोलता आ रहा हूँ कि एक जो पीस एग्रीमेंट की बात हो रही थी ना, वो पीस एग्रीमेंट जो है वो होने को है। यानी कि हो सकता है अगले हफ्ते डोनाल्ड ट्रंप साहब पाकिस्तान तशरीफ ले आए और वो पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी फतह जो है, जिसपे हमारे पड़ोस में पेट में मरोड़ उठ रहे हैं, उनको मरोड़ क्या होंगे, उसके बाद तो मेरे ख्याल से उनका पेट ही कट जाएगा। कल एक प्रोग्राम में मैं कह रही थी ना कि अनकरीब जो है वो बिल्कुल बेआसरा और यतीम होने के करीब हो चुकी है हमारे जो बेशर्म पड़ोसी हैं। नहीं, अंतिम संस्कार की बात कर रहे हैं हम, उनके आखिरी जिसको कहते हैं ना कंधा उनको देने वाली बात आ जाएगी, क्योंकि उनकी आरती को कंधा देने के मुतरादिफ हो जाएगी ये बात। अच्छा, मैं बात करूंगा सिद्रा, जो पाकिस्तान ने मार्का हक में कामयाबी हासिल की, 1 साल के अंदर अंदर जो कामयाबियां जिसका आप और मैं अभी जिक्र भी कर रहे हैं, सिफारती सतह पर हमने उनके डेलीगेशंस को भी देखा बाहर जाते हुए पहलगाम के बाद, और वो फ्लॉप होकर आए। कोई किसी मुल्क ने उनका किसी हवाले से किसी ने एग्री नहीं किया, उनके मौकिफ को मानने से तैयार नहीं हुए। तो वो सबसे पहले उनकी शिकस्त वो थी। देखिए आसिम साहब, पता जो होती है ना, जीत हमेशा सच की होती है। कभी भी आपने झूठ को जीतते हुए नहीं देखा। ऐसा हो सकता है कि जीत की फॉर द टाइम बिंग जो है वो सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। साजिद हबीब साहब, एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड साजिद हबीब साहब भी दिफाई तज्जियाकार हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आपको भी खुशामदीद कहते हैं साजिद भाई। मैं सिद्रा आपकी तरफ आऊंगा। साजिद भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले मैं बात करूंगा इस मार्का हक और वो जो पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान की साइबर कमांड मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की बात हो रही है, जिसको पूरी दुनिया हैरत से, ताज्जुब से और पाकिस्तान के साथ बात करके अडॉप्ट करना चाहती है। उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा, जिसपे भारत को शिकस्त हुई और उसके बाद से उसकी कमर टूटी। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया और सबको अस्सलाम वालेकुम। देखिए, इसको तो 1 साल से हम क्या, इसको दुनिया भर के जो एनालिस्ट हैं, दुनिया भर के जो मिलिट्री स्ट्रेटेजिस्ट हैं, इवन इंडिया में आप देखिए इनके प्रवीण सोनी हैं, दूसरे बहुत सारे लोग हैं। किल चेन कह रहे हैं उसको, किल चेन जी, इसको किल चेन कह रहे हैं। और वो इस चीज को एक्नॉलेज कर रहे हैं कि ये तो हम सब ने देख लिया कि 4.5 जनरेशन के जहाजों की, सिस्टम्स की, इससे पहले कोई वॉर हुई नहीं, डेमोन्स्ट्रेशन नहीं थी। डेमोन्स्ट्रेशन अगर देखिए, राफेल भी अगर इस्तेमाल हुए नेटो कंट्रीज ने, तो कहा कि लीबिया के ऊपर, इराक के ऊपर। सर माजरत, रॉ फेल,
हम उसको रॉ फेल कह रहे हैं। जी जी, रॉ फेल, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, रॉ फेल, टेरिबली फेल रॉ। अब देखिए इससे पहले वो 5-6 जगह पे इस्तेमाल हुए जिनके सामने कोई एयरफोर्स ही नहीं थी। उन्होंने लीबिया में किए, अफगानिस्तान में किए, उन्होंने सीरिया में किए, इराक के ऊपर किए। तो राफेल को तो पहली मर्तबा जंग में भट्टी में डाला इसमें मोदी ने, क्योंकि बड़ा मान था उसके ऊपर। लेकिन ये जलालत मुकद्दर में भारत की लिखी हुई थी, बिल्कुल, चूंकि वो जिस तरह का खाना पीना उनका है उसके हिसाब से ये बनती थी। बिल्कुल। तो ये मल्टी डोमेन का तो इनको आइडिया भी नहीं था कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने अल्हम्दुलिल्लाह कैसी तैयारी की हुई है कि वो चीजें जिनके ऊपर हमारे अपने स्टूडेंट इंटेलेक्चुअल कहते थे कि वो आईटी में और फलां फील्ड में इंडिया बहुत आगे, इंडिया के सीईओ फिरते हैं। आप देखिए कि हमने साइबर वॉरफेयर में, हमने इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग में, इलेक्ट्रॉनिक काउंटर जैमिंग में, काउंटर मेजर में, हमने सब फील्ड में अल्हम्दुलिल्लाह इंडियन एयरफोर्स को जो है बहुत बुरी तरह से हमने बीट किया है। और उनके अपने जो एनालिस्ट हैं, जो सेन एनालिस्ट है, वो कहते हैं कि ये इंडियन एयरफोर्स ने, भारतीय फिजाइया ने, जो इनके वायुसेना है, उसने पूरे हिंदुस्तान की जो तजलील है ये करवाई है, जिसकी वजह से सब कुछ हुआ जी। तो ये तो इसमें तो कोई ऐसी बात ही नहीं है। इसको पिछले साल क्या आप देखिए कि इसके तकरीबन 1 महीना के बाद इसको डिफरेंट कंट्रीज में इसको एक केस स्टडी के तौर पे पढ़ाया जा रहा है, अभी तक पढ़ाया जा रहा है, अभी तक पढ़ाया जा रहा है। मैं आपको एक और बताऊं, मैंने शायद हमने पहले भी बात की हो कि जब चाइना जिनके इक्विपमेंट को हमने इस्तेमाल किया, जिनके चीजों को हमने यूटिलाइज किया, इंटीग्रेट किया, उनके टॉप कमांडर 6 महीने के अंदर 6 दफा आए हैं एयर हेडक्वार्टर्स में चेक करने के लिए, पूछने के लिए, डिस्कशन के लिए कि ये सारा कुछ आपने हमारे चीजों को कैसे इंटीग्रेट किया और कैसे इस्तेमाल किया। एक छोटी सी मिसाल आपको और देता हूं कि भारत को सबसे बड़ा, एक टेक्निकली छोटी सी बात है जो आम आदमी के लिए, मैं उसमें मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से टेक्निकलिटीज में नहीं जाता, कि बड़ा जरूरी है कि आजकल जब आपकी पैकेज फ्लाई कर रही हो, जैसे वहां पे उनके रॉ फेल थे और उनके सू थे और उनके मिराजेस 2005 थे और ये दूसरे उनके सिस्टम थे जो एयरबॉर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम थे, कमांड सिस्टम, वो आपस में पूरी तरह कम्युनिकेट नहीं कर सकते थे। नॉट वर्बल कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कम्युनिकेशन। हालांकि और यहाँ पे हमारे पास, और किसी ने कहा जी उनके चूंकि बीच में कोई फ्रेंच चीजें थी, कुछ उनकी रशियन चीजें थी। अरे भाई, पाकिस्तान एयरफोर्स ने स्वीडिश एरिया था, या उसमें F-16 अमेरिकी थे, या चाइनीज J-10 और J-17 थे, और उनके एवेक्स थे, और या मिराजेस थे फ्रांस के। हमने सबको एक सिस्टम में इंटीग्रेट किया, एंड दैट इज व्हाट उसने हमें, आप देखिए कि उसमें फिर हर ऑपरेटर ने, वो कॉकपिट में बैठा हो या एवेक्स के अंदर बैठा हुआ कंट्रोलर था, या हमारे साइबर वॉरियर बैठे हुए थे अपने सेटअप के अंदर, कमांड सेंटर में, इन सब ने, कमांड सेंटर में, इन सब ने, और आई मस्ट अप्रिशिएट वंस अगेन एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू, कि ये खास तौर पे ये मल्टी डोमेन और ये वाली जो थी साइबर वॉरियर थी, ये सारी इनपुट पिछले 5 साल की है जी। बिल्कुल, 2019 के बाद से ये सारी मेहनत हो रही थी और इसके ऊपर तवज्जो दी जा रही है। बिल्कुल। तो उसमें हर एक ने 100% डिलीवर किया, और वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी दी जिसमें पायलट्स ने ट्रिगर दबाया और घर की तरफ चल दिया और मिसाइल उनकी तरफ चल दिए। ठीक है, तो दिस इज अमेजिंग एंड नीड अ केस स्टडी। साजिद साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा। हमें अब्दुल्ला गुल साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब जो कि जवानाने पाकिस्तान के सरबराह भी हैं, खुशामदीद कहते हैं। मैं सिद्रा आपकी तरफ आऊंगा। चक हेगल ने, जब हम अफगानिस्तान के तनाजुर में बात करते तो इंडिया के हवाले से उन्होंने बहुत पहले बता दिया था कि वो प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की अफगानिस्तान में कोशिश कर रहा है। ये भारत की साजिशें, EU डिसइंफो लैब और पाकिस्तान के ऊपर पहलगाम जैसा ड्रामा, उससे पहले पुलवामा जैसा ड्रामा, उड़ी का ड्रामा, पठानकोट का ड्रामा, पता नहीं क्या कुछ करते रहे। खरबों डॉलर उन्होंने खर्च किए पाकिस्तान को आइसोलेट करने के लिए। आज उसकी किए कराई मेहनत पे गुज़िश्ता 1 साल में पानी फिर गया। कैसे देखती हैं आप? सर, जब ये लोग मूवीज बना रहे थे ना, तो पाकिस्तान मूव्स को प्लान कर रहा था। जिस तरीके से अभी सर ने बड़ी ही खूबसूरत तरीके से, बिकॉज आई एम अ ले पर्सन, बहुत टेक्निकल चीजों को बहुत ही सिंप्लीफाई करके सर ने बताया है
تو میں یہ کہوں گی کہ جب وہ یہ اپنے تماشے بنا رہے تھے تو پاکستان جو ہے وہ مووز کر رہا تھا، اور پاکستان ان ایکچوئل اپنے ڈیفنس سسٹم کو جو ہے وہ مضبوط کر رہا تھا. آپ نے بات کی ہے پراکسیز کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے ان پراکسیز کے ذریعے، چاہے ہم اپنے کے پی سائٹ کی بات کریں یا ہم اپنے بلوچستان صوبے کی بات کریں. لیکن اس کے اندر دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آج بھی وہاں پہ رہنے والے تمام لوگوں کا دل پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے. سملرلی جب ہم کہتے ہیں کہ یہ تمام، اگر کوئی اس کو لبریشن کی بات کرتا ہے یا کوئی آسٹریلیا نے بی ایل اے پہ پابندی لگا دی ہے، ایک اور خوشخبری ہمیں مل چکی ہے. بشیر زیب کے اوپر اسپیسیفکلی جو ہے وہ کل پابندی کا ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. سر کوئی ایک گروہ جو پیسے لے کے جو اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کو آگے بڑھانے کے لیے اگر بات کرتا بھی ہے کسی ایک صوبے سے کھڑے ہو کے، تو صوبے کے 99% جو باقی لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہی کافی ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریاست ایک ماں کی طرح ہے اور ریاست ایک ماں کا ثبوت دیتی ہے. میں ابھی پچھلے دنوں ان ایریاز میں تھی اور میری ملاقات ان لوگوں سے ہوئی ہے سر جو پہاڑوں سے چھوڑ کے آئے ہیں ہتھیاروں کو اور ریاست نے ان کو اپنے سینے سے لگایا ہے. تو پاکستان نے جو ہے وہ ہمیشہ نہ صرف امن کی بات کی ہے بلکہ جو وہ کہتے ہیں نا صبح کا بھولا شام کو جب واپس گھر آ جاتا ہے تو اس کو بھولا ہوا نہیں کہتے. تو یہ ایک اوپن میسج بھی ہے ان تمام بھولے ہوئے لوگوں کے لیے کہ جن کے پیچھے آپ لگ کے، چاہے وہ ہمارا برادر ملک ہو یا پھر ہمارے جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر اگر انتشار پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو جن کے پیچھے آپ لگ کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں تو انہوں نے تو سب سے پہلے افغانستان کے اگینسٹ یونائٹڈ نیشنز میں بھی چلے گئے تھے کہ یہ جو ڈیفیکٹو گورنمنٹ ہے، ڈیفیکٹو جو رجیم ہے، اس کو ہم ریکگنائز نہیں کر سکتے اور اس کو ختم کیا جائے. اور آج جو ہے انہیں کو پیسے دے کے ان کے ملک میں ڈیم بنا کے ان کو 400 بستروں پر مشتمل جو ہے ہاسپٹل بنا کے آپ ان کو پاکستان کے اگینسٹ یوز کریں گے تو کل کو یہی بھارت جو ہے وہ آپ کو ہی دوبارہ سے ایک ایسے پوزیشن پہ لے آئے گا کہ آپ پاکستان واپس بھی اس کی طرف دیکھنے جی بالکل ایسا ہی ہے. اور عبداللہ گل صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، عبداللہ گل صاحب کی طرف آؤں گا میں. اور عبداللہ آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو بھارت کو شکست فاش ہر میدان میں ملی ہے پہلگام واقعے کے نیریٹو سے لے کر ابھی تک، اس کو ہم کس طرح، میرے خیال سے عبداللہ صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے، ہم ان سے دوبارہ بات کریں گے، کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. فیصل، یہ جو شکست فاش اس کو ملی ہے، ہم نے پہلگام کے بعد جو ڈرامہ انہوں نے ششی تھرور کی سربراہی میں ایک ڈیلیگیشن بھیجنے کی کوشش کی اور پوری دنیا میں وہ پٹ کے واپس آ گیا، سوائے اس کے کہ وہاں پہ جا کے وہ پارٹیاں ہی کرتے رہے اور اس کے بعد ان کو پلے کچھ نہیں آیا اور اس کے وہاں سے شکست اس کو ملنا شروع ہوئی. اور اس کے بعد جو میدان حرب کی بات کی جائے تو پاکستان نے اپنا لوہا منوا دیا اور اس کے بعد سے لے کر اب تک سفارتی میدان میں بھی پوری دنیا میں پاکستان کی بلے بلے ہے. بالکل پاکستان کی بلے بلے ہے. اور وہی بات ہے کہ پاکستان کی جو پوری قوم تھی وہ اتحاد اور یکجہتی کا مظاہرہ کر رہی تھی، مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی تھی. جب ہم عسکری قوت بن چکے تھے، ہم دنیا کو دکھا چکے تھے کہ ہم اپنے سے کئی گنا بڑے جو دشمن ہے اس کا کس طرح ڈٹ کر مقابلہ کر رہے ہیں اور ہم نے کس طرح اس کو چند گھنٹوں میں گھٹنوں پر لیا ہے. وہ جو کہہ رہے تھے کہ 7 دنوں میں ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم نے 4 گھنٹے کے دوران 7 دنوں میں آپ کی آرمی ہتھیار ڈال دے گی. ہم نے دیکھنا 4 گھنٹے میں وہ سارا کچھ کر دکھایا. 7 دن تو دور کی بات ہے، ہم نے تو 4 گھنٹوں میں کے پاس بھاگ رہے تھے، کبھی وہ ترکیہ کے پاس بھاگ رہے تھے، کبھی وہ ٹرمپ کو کہہ رہے تھے کہ بھائی ہماری جان چھڑا دو، ہم تو پھنس چکے ہیں. فیصل آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان نے جب 10 مئی کو انہوں نے جب برہموس فائر کیے ہماری کچھ بیسز کے اوپر اور جس کے بعد انہوں نے ہمارے اوپر ایگریشن دوبارہ جاری کیا، تو اس کے بعد تو پھر ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھا. عبداللہ گل صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں دوبارہ. عبداللہ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں میں دوبارہ. عبداللہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبداللہ ہم نے ان کو جی مجھے آواز آ رہی ہے، آپ کی طرف سے کوئی ٹیکنیکل ایشو تھا. اچھا، سفارتی میدان میں بھی شکست دیکھ رہے ہیں ہم، بھارت کو مل چکی ہے. میدان حرب میں تو ہم نے، ہماری افواج نے جس طرح ان کو مار ماری کہ پوری دنیا کانوں کو ہاتھ لگا رہی ہے اور ان کے لیے ایک ذلت کا مقام بن چکا ہے. آج آپ بھارت کو کہاں دیکھ رہے ہیں اور پاکستان کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. دیکھیں، بھارت ایک آؤٹ اسٹینڈنگ پلیئر ہے
इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। जी आउटस्टैंडिंग बाहर ही खड़ा है जी, बाहर निकला मैं मैदान से। तो मैं वही कह रहा हूँ ना कि आउटस्टैंडिंग प्लेयर है वो, तो बात करता है। बाकी ये है कि मोदी के खिलाफ तो औरतें जो है वो मुझसे राब्ता कर रही हैं, वो कह रही हैं कि ये हमारा सिंदूर उजाड़ने पे मजबूर है। अच्छा। अब देखें, इस आदमी को पूरे भारत के अंदर 1 अरब 40 करोड़ लोगों के अंदर कोई मताना नाम नहीं मिला, वैसे जाके सिंदूर नाम रख लिया। ओ भाई, कल को कोई तो चुनरी नाम रख लेगा, ऑपरेशन चुनरी के सामने लॉन्च कर देगा। अभी अगर तेरे अपने बचपन की कोई प्रॉब्लम रहे, कोई अगर तुझे नहीं लोगों ने मुंह लगाया, अब तू मतलब औरतों के पीछे पड़ गया। नहीं, ऑपरेशन राधा रहता है अब्दुल्ला, ऑपरेशन राधा रहता है, ऑपरेशन राधा रहता है, क्योंकि आपको याद है एप्स्टीन फाइल के अंदर ये राधा की तरह नाचा था ट्रंप के सामने, ये हकीकत है। तो राधा नाची थी, नाच तो वो बेचारा नाचा है, आपको नजर नहीं आ रहा। आज जो बेचारा वहां सो नहीं लग रहा, आप पता नहीं कैसी बातें कर रहे हैं, उस बेचारे को नींद नहीं आ रही। आप लोग जो है वो उसके जख्मों पे नमक पाशी कर रहे हैं, हद हो गई है। कोई बंदा दो उसके साथ कम से कम जुमले जो है वो हमदर्दी के ही बोल रहे। आज के दिन बेचारे को इतनी मार पड़ी थी, समझ नहीं आ रही। अभी वो कहीं इधर जाता है, वो घूंघट में मुंह छुपाए, कभी जाता है वहाँ यूनाइटेड नेशन, वहां नहीं हो सका। फिर वहाँ फिर आपको पता है वो आसियान की कॉन्फ्रेंस में वहां नहीं जा सका। फिर उसको जो है वो अपने जो भारत की माता थी उसके आप अंदाजा करें कि उसको पता ही नहीं था, वो बेचारी अपना पति ढूंढते ढूंढते पिता को ढूंढने वो वहां इजराइल पहुंच गई। लेकिन वो इजराइल जब पहुंची तो पता चला शर्मुल शेख के अंदर ये पहुंचा ही नहीं है। अभी शर्मुल शेख के अंदर ये किस शर्म से जाता, आप मतलब देखे ना, वहां तो बेशर्म का अगर ये तो इसका मतलब ये है कि नरेंद्र मोदी की ऊँगलियां निकल गई है। तो वो शर्मुल शेख में भी पिता के अपने उस पर नहीं जा सका। तो ये अब पाकिस्तान ने इसकी कर तो दी है, वही वाली जो मैं लफ्ज क्या बोलूं, वो गैस वाली जो होती है, जो अमूमन लोगों की हो जाती है। पर इंशाल्लाह ताला ये तो चले एक लाइटर नोट है, सुबह से हम जो है वो इस किस्म की बातें कर रहे हैं। लेकिन आप अगर गौर करें तो भारत जो है वो टोटल डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल और हर तरह की आइसोलेशन का शिकार हो गया है। नरेंद्र मोदी के अभी इलाज कर करके हम थक गए हैं, इलाज ही नहीं हो रहा। अभी हाफिज साहब ने 15% ही दवाई दी थी तो चैन आ गया थोड़ी देर के लिए। अभी हाफिज साहब ने 80% पुड़ियां रखी हुई हैं, वो पुड़ियां देंगे तो इसका इलाज जो है वो पता नहीं। DGISPR कह रहे थे अभी हमने 10% दवाई दी है, होता है आपको पता है। नहीं, मैं वही कह रहा हूँ ना, और वो भी अभी हमने देखे ना, बाकी इलाज सीगाए राज में रखा हुआ है, हमने अभी बताया नहीं है कि अब वो बेचारा जाए तो जाए कहाँ। लोग उससे पूछते हैं भाई तुझे पाकिस्तान ने मारा, वो तुझे मारा तो मारा कहाँ? वो कहीं वो आपने वो किताब पढ़ी होगी किरणें, वो जनरल शफीकुर रहमान की, तो जनरल शफीक तो मुहैया किताबें हैं, उसमें वो लिखा, वो कहते हैं रेलवे के वो कहीं लड़ाई होती है तो बंदा बहुत लंबा होता है, तो मारता भी जो है ना वो डैक्स पे ज्यादा मारता है। तो और बता देना कि हमारा नाम मारते जमान खान है, और ये भी जरूर बताना कि मार कहाँ पड़ी। अच्छा, लेकिन अब्दुल्ला गुल साहब मार कहाँ पड़ी। अब्दुल्ला गुल साहब ये अब वो जो उनके जी बात करें आप अब्दुल्ला गुल साहब, ये भी बताइएगा कि जो 2019 में ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड था उसमें MiG-21 की कीमत जो है वो 1 चाय का कप थी, लेकिन यहाँ पे तो 1 चुटकी सिंदूर की कीमत जो है वो 8 जहाज है, जिनमें 4 राफेल भी हैं। जी मेरे ख्याल से उनका नेट का कोई प्रॉब्लम है। मैं बात करूंगा डॉक्टर साहब, जब हम बात करते हैं सिंदूर ऑपरेशन के नाम रखने के ऊपर, अभी जिस तरह अब्दुल्ला ने भी बात की, सिद्रा भी बात कर रही थी, तो मैंने कहा इनको अगला ऑपरेशन राधा रखना पड़ेगा, क्योंकि राधा की तरह नाचे थे ट्रंप के सामने। जी मैं अच्छा लग रहा था, बड़े मजे की बातें हो रही थी, तो मैंने कहा कि मैं अगर आप इजाजत दें तो मैं वो थोड़ी सी बाकी दवाई की झलक अगर इनको दिखा दूं इंडिया को, क्योंकि ये अक्सर बड़ी गलत फहमियों का शिकार। DGISPR ने कहा हम 14 अगस्त को दिखाएंगे, थोड़ा सा ट्रेलर नहीं, थोड़ा सा दिखा देते हैं ना इनको। इस वक्त जो सूरत हाल है आसिम साहब के, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास एक फुल स्पेक्ट्रम जो हमारा डेटरेंस है, हमने इंडिया को कवर कर रखा है इंच। और उसमें मैं बताऊं कि अब्दाली से शुरू करके ना, जो कि जिसकी रेंज 60 to 70 किलोमीटर है, वहां से शुरू करके
شاہین 3 جو ہمارا ہے یہ 2750 پہ جا کے مار کرتا ہے. اور ایک اور چیز میں انڈینز سر ہم نہیں چاہیں گے, ہم دکھاتے کچھ ہیں مارتے کچھ ہیں. یہ PL-15 میں ہم نے یہی کیا ان کے ساتھ. میں نا آپ کے پروگرام کی وساطت سے, اور اللہ کرے کہ ہمیں یہ وہاں پر کوئی نہ کوئی دیکھ رہا ہو, تو میں یہ کہوں کہ ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے, ہم اسلام کے جو سلم اور سلامتی سے نکلا ہے, اور جان کہیں پر بھی کسی کی بھی ہو نا وہ بڑی قیمتی ہوتی ہے. اور ہمارا قرآن یہ کہتا ہے کہ جس نے ایک انسان کو ہلاک کیا اس نے تمام انسانیت کو ہلاک کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہماری بھی ایک خودداری ہے, ہماری بھی ایک عزت نفس ہے, اور اس خودداری اور عزت نفس پر انڈینز آپ جب ہاتھ ڈالیں گے تو پھر آپ کو یہ بہت مہنگا پڑے گا. اور اب کتنا مہنگا پڑے گا میں صرف ایک جھلک بتا دوں, جا کے خود چیک کر لیں اس کو انٹرنیشنلی بھی, کہ اس وقت 170 وار ہیڈ آپ کے لیے ہر وقت تیار کھڑے ہوئے ہیں. آپ کہاں سے بچو گے؟ تو بہتر یہی ہے کہ نریندر مودی صاحب کو یہ سمجھائیں, سرنڈر مودی کہ اب سرنڈر کریں. میں وہی کہنے لگا تھا کہ سرنڈر کریں, اپنے آپ کو بھی زندہ رکھیں, اپنے لوگوں کو بھی زندہ رکھیں. جس ڈیولپمنٹ کی آپ دنیا کو دکھاتے ہیں جو ہے نا وہ اپنے شعبے بازیاں. ڈاکٹر صاحب جی, وہ ہم نے دیکھا ان کے اپوزیشن کے ایک ممبر نے لوک سبھا میں کھڑے ہو کے رافیل گرنے کے جو ایکٹنگ کی تھی, عبداللہ آپ کو بھی یاد ہوگا, وہ آواز نکال کے پرندے کی جس طرح کڑ کر کے, وہ انجوائے کرنے والا مومنٹ تھا کہ ان کی اپنے ہی ملک کے اندر سے لوگ ان کو تانے مار رہے تھے. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. فیصل بھائی, بات تو یہ آتی ہے کہ بھارت کو اپنے ملک کے اندر جوتے پڑ رہے ہیں. پاکستان نے جو جوتے مار دی وہ تو پوری دنیا نے دیکھے, لیکن اب تو اس کو اپنے ملک کے اندر سے جوتے پڑ رہے ہیں. ان کی اپوزیشن, ان کے سین وائسز, ان کے جو اینالسٹ ہیں. آپ دیکھیں, جب یہ آپریشن سندور شروع کیا گیا اور اس کا پاکستان نے جواب دیا, اور اس میں ناکامی کے بعد سب سے پہلی آواز تو وہاں پہ خواتین نے اٹھائی تھی کہ آپ نے کس طرح یہ سندور جو ہے نام رکھا, اور کس طرح یہ سندور جو بی جے پی لے کے گئی تھی گھروں میں اس کے اوپر آواز اٹھائی. تحفے میں بھیجا, لوگ ناراض ہو گئے کہ آپ کیسے ہمیں سندور آفر کر سکتے ہیں. مذہبی ٹچ اس کو دینے کی کوشش کی انہوں نے اپنے مذہب کے لحاظ سے, لیکن وہاں پہ بھی انہیں تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اور اگر ان کے آپریشن کی بات کی جائے, مردانہ نام ملا نہیں تھا اور ایک زنانہ نام رکھ کے انہوں نے آپریشن کرنے کی کوشش کی, وہاں پہ بھی منہ کی کھائی. اور اس کے بعد دنیا میں بھی جو ہے وہ ایک طرح سے جو بھرم بنا ہوا تھا بھارت کا وہ ٹوٹا, دعوے جو ہے وہ کھوکھلے ثابت ہوئے. اور اگر بھارت کے اندر بھی دیکھیں تو اپوزیشن نے جس طرح دھلائی کی, چاہے وہ ان کی اپنی پارلیمنٹ تھی یا پارلیمنٹ سے باہر تھے, جو انہوں نے تنقید کی, جس طرح مودی سرکار کو انہوں نے سب سے زیادہ کلاس کی تنقید تو ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے ہیں نا. وہ طیاروں کی تعداد بھی بڑھائی جا رہی ہے, ہر جگہ پر تعداد جو ہے وہ بڑھا دیتے ہیں. لیکن یہ بھی بتا دیں کہ طیاروں کی تعداد واقعی زیادہ تھی, ہم نے تھوڑی کم بتائی. انڈین رومانس کے اندر جو امریکن رومانس کی بات کی جاتی تھی انڈیا کے ساتھ, اس کا وہ ثبوت دے رہے ہیں کہ ان کو کتنا بڑا شوق پہنچا ہے پاکستان سے مار کرنے. وہ رومانس بھی تو ختم ہو گیا نا. وہ سدرا ان کو شوق پڑا ہے کہ جن سے رومانس تھا امریکہ کو, ان کو کتنی بری مار پاکستان نے ماری ہے, تو اس کے بدلے میں وہ ان کو بار بار طیارے گناتے اور ہر دفعہ تعداد بڑھا کے بتاتے ہیں. نہ صرف وہ طیارے گراتے ہیں عاصم صاحب, بلکہ انہوں نے تو سیدھا جہنم کہہ دیا انڈیا کو. انہوں نے تو یہ کہہ دیا کہ جہنم کا گڑھا, کہ یہاں سے لوگ آ جاتے ہیں اور جہنم کے گڑھے ہمارے پاس آتے ہیں, اور جہنم کے گڑھے سے اپنی باقی فیملی کو بھی لے آتے ہیں. یہ وہی انڈیا ہے جس کو مئی کے بعد جن پہ ٹیرف جو ہے ہم نے دیکھا کہ آئے دن ٹیرف بھی بڑھ رہا تھا, پھر ان کی ویزا پالیسیز کو بھی ہارڈن اپ کیا گیا تھا. پھر کچھ جو اندر سے اطلاعات ہے وہ یہ ہے کہ اپریل کے مہینے میں بھی انہوں نے شاید کوئی ایک اس قسم کی موو کرنے کی کوشش کی تھی جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کا فون گیا تھا سرنڈرا مودی کو, کہ بھائی پاکستان از ویری بزی اینڈ وی آر بزی دیز ڈیز, سو یو بیٹر اسٹے ان یور لمٹس. تو ان کو ان کی جو اوقات ہے وہ بھی یاد دلانے کے لیے, اور آئے روز ان جہازوں کی, ان طیاروں کی تعداد بڑھانے کے لیے ٹرمپ صاحب ہے. ابھی انشاءاللہ اس ہفتے کے آخر میں جب ٹرمپ صاحب پاکستان کا دورہ کر کے جائیں گے تو کم از کم بھی 1.5 درجن جہاز ہو چکے ہوں گے یہاں سے واپسی تک. یہ میں آپ کو گارنٹی بتا سکتی ہوں. باقی جو رہی صحیح کسر ان کی عزت کی آتما رولنے کے حوالے سے, وہ ڈونلڈ صاحب پاکستان میں تشریف جب لائیں گے, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جس کو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے تھے, آپ کو یاد ہوگا نا, گریٹ ڈونلڈ ٹرمپ سرکار. آصف ایک اور بات بھی تو ہے کہ فادر لینڈ ہوا اسرائیل, تو وہ تو ان کے گرینڈ فادر ہوئے نا. جب وہ پاکستان ان کے گرینڈ فادر تشریف لائیں گے تو کیا حال ہوگا. عبداللہ بھائی
ये डोनाल्ड ट्रंप के नारे मारने वाले मोदी सरकार आज डोनाल्ड ट्रंप से छुपते क्यों हैं, ये बताइए मुझे। छुपना तो जरूरी है ना जी, आप कैसी बात कर रहे हैं। घूंघट की आड़ में जब तक नहीं रहेंगे तब तक वो कोई बेइज्जती तो करेगा। आपको पता है वो अभी फिर ये देखे ना, ये अभी गड़बड़ हो गई है उसके साथ। अभी आप मतलब क्या चाहते हैं उससे? देखें, अब वो बेचारा 56 इंच का सीना चेंज का रह गया तो करता था, तो अब वो 6 इंच का रह गया पीछे, और लोग उसको जो है वो ताने दे रहे हैं। मुश्किलात उसके लिए हो गई हैं। एप्स्टीन फाइल की वजह से वो बेचारा परेशान है कि मैं पता नहीं कौन सा रोल था एप्स्टीन फाइल में, राधा का रोल था नाचने का। इसके अंदर एप्स्टीन फाइल में इसका जो है वो मर्दों का रोल था, औरतों का रोल था, या दरमियाना रोल था, मैं नहीं जानता। बहरहाल मकसद जो भी रोल था इसका, जिसकी वजह से बेचारा परेशान है, जा जाके भाग रहा है, कभी इधर जाता है, शटल कॉक बना हुआ है। अभी देखे ना, वो मसाइल ये है कि वो चाय का भी काम खत्म हो गया, क्योंकि अभी वहाँ गैस का सिलेंडर नहीं मिल रहा। अभी वो बात यह है कि वो गाय मूत्र जो है वो अब अपना, अब आपको पता है उसका इफेक्ट भी होता है, उसके भी फ्यूम्स होते हैं, वो सर पे चढ़ जाते हैं। फिर ये है कि अब वो मतलब एक सवाल भी है कि मतलब गाय अगर माता है तो क्या बैल पिता है? मतलब अब समझ नहीं आ रही ये बात, ये अभी समझने वाली बातें हैं। बहरहाल मकसद यहाँ चलें, ये तो मजाक की बातें हो गई। असल बात यह है कि जो सबसे बड़ा उनका एक किरदार था, जो एक वो एज ए फोर्थ सुपर पावर देख रहे थे दुनिया के अंदर अपने आप को, जापान से बड़ी इकोनॉमी क्लेम कर लिया था खुद को, और वो अब वो असल में पाकिस्तान ने वो ख्वाब तोड़ दिया। असल बात ये हो गई, और वो जो दुनिया में जग हसाई हो गई। देखिए ना, एक ऑरा होता है, ब्रेक हो जाता है। अभी जो टेक्नोलॉजी की बात है, अभी वो जनरल राजीव गाय, अब देखे ना, नाम भी राजीव गाय, मतलब अब समझ नहीं आता, कोई ढंग का नाम ही नहीं मिलता है इन लोगों को। तो वो राजीव गाय साहब जो उनके 15वीं कोर के कमांडर हैं, उन्होंने ये कहा है कि 80% टेक्नोलॉजी जो है वो चाइनीज है। वो तो भाई हमारे पास है, तो अल्लाह के शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम इससे इनकार कब करते हैं अब्दुल्ला साहब? और उसी टेक्नोलॉजी से तुम्हारी हमने धुलाई भी की है। उसी नहीं, वो देखिए उस टेक्नोलॉजी का ये फायदा है कि उस टेक्नोलॉजी के अंदर एक तरफ J-10C है, J-17 है, PL-15 है, HQ-9 है, जो टाइप 054 फ्रिगेट्स मौजूद हैं। इसी तरीके से हमारे पास KJ-500 एवॉक्स है। ये सब चाइनीज हैं। बताने का मकसद ये था कि इन सब की जुबान एक है, और पाकिस्तान ने अपनी टेक्नोलॉजी के जरिए, अपनी महारत के जरिए, अपना प्रोफेशनलिज्म के जरिए इसको इंटीग्रेट किया, यानी कि एक लाइन के ऊपर ले आए। अब इनके पास जो है वो राफेल हैं, तो राफेल जो है वो फ्रेंच हैं। अब जो वो फ्रेंच जो है वो टेक्नोलॉजी, आपको पता है वो रशिया की टेक्नोलॉजी में मर्ज नहीं होती, S-400 के अंदर नहीं जाती। S-400 के साथ से वो P-8I हैं इनके पास अमेरिकन, वो अलहदा है। फिर जो उनके सखुई हैं वो रशियन हैं, Su-30 रशियन है, मुरब्बा है जिसको वो मिराज, फिर फ्रांस की टेक्नोलॉजी मिराज 2000 जो है। मैं वही कह रहा हूँ ना जी, वो मुख्तलिफ चूचू का मुरब्बा हो गया। और फिर उसके बाद जो है वो पहले इनका वो बिपिन रावत था, वो एक अजीब सा आदमी था, मतलब टोपी भी पहनता था, समझ नहीं आती थी। टोपी वाला। फिर उसके बाद अभी इन्होंने वो दूसरा अनिल चौहान लाया, और अभी वो उसने भी मान लिया, उसने कहा सिंदूर वन को तो भूल जाएं, अभी जो है वो तंदूर वन गालिब, सॉरी मतलब कुछ और ही बोला होगा। तो अब वो मकसद ये है कि अब वो इन्होंने एक और नया सोचा शुरू किया है कि अब ये कहते हैं कि हम पीछे अब जो है ना, अभी नरेंद्र मोदी कह रहा है इब के मार। वो एक दफा किसी बंदे को थप्पड़ मारा तो उसने कहा इब के मार, उसने दूसरा भी मार दिया, उसने कहा इब के मार के देखना। उसके बाद हम वो तीसरी दफा, तो अभी ये कोई बात नहीं, ये कर लें जो अपना काम करना है। इन्होंने आज अपना वो कमांडर डिफेंस सर्विसेज भी चेंज कर दिया है, जनरल राजा सुब्रमणी उसको ले आए हैं। तो वो जनरल राजा ने क्या कर लेना है, जो पहले महाराजा ने कुछ नहीं किया, तो जनरल राजा ने क्या करना है? तो राजों को तो हम देख लेंगे, हमारे पास अपने बड़े राजे हैं। बाकी ये है कि जो असल बात यह है कि भारत की जो इज्जत थी वो बीच बाजार जो है ना वो सरेआम नीलाम हो गई, सीधी सी बात है, सरेआम पाकिस्तान ने नीलाम कर दी। अब उसका जो डिप्लोमेटिक इफेक्ट है वो उनको आ रहा है। फिर वो आप देखें कि इकोनॉमी जो जिसके ऊपर वो जोर लगा रहे थे, इकोनॉमी जो है वो अब पाकिस्तान के साथ अगर भिड़े ना, तो यकीन माने कि पाकिस्तान ने इनकी सिलिकॉन वैली को नहीं छोड़ना। ये मैं अभी बता रहा हूँ, फिर ना कहे कि कोई नहीं बताया। और अभी ये जो कहते हैं कि जनाब हमारे वो राफेल आ रहे हैं, पहली बात यह है कि वो बगैर दिमाग के राफेल आ रहे हैं। सोर्स कोड जो है वो डिसॉल्ट एविएशन ने इनको देने से इनकार कर दिया हुआ है। और उसके अलावा जो इनके तेजाज हैं
तो तेजस का ये आलम है कि तो वो उड़ने भी ना पाए। फ्लाइंग कॉफिन बन गया जी उनके लिए वो दोबारा MiG-21 की तरह। हाँ, अभी वो 4th जनरेशन उसके जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन उन्होंने भेजने थे, वो 14 भेजे हैं गालिबन या 12 भेजे हैं, बाकी वो 2028 तक आएंगे। 2028 में कौन जीता है तेरी जुल्फ के सहारे, पता नहीं। नरेंद्र मोदी भी मेरे ख्याल में, ये एक्चुअली देखें आप, ऐसे लोग जो होते हैं ना वो दीवाने हो जाया करते हैं, और वो क्योंकि बाल हो जाते क्या है, हो गए हैं। हाँ, इस मार के बाद तो उनका दिमाग ठिकाने नहीं आ रहा। जिस जगह जाता है अंदरूनी महाज पे उसको, अच्छा फिर वो जो गोदी मीडिया था जो उसका पहले वो तारीफ करता था, वो लोगों ने देखना बंद कर दिया। उन्होंने कोई 14 एंकर जो है उनको कहा बैन कर दिया। उनकी जो अलायंस बनी है 28 पार्टियों की इंडिया के नाम से, उन्होंने कहा कि जनाब ये जो सारे गोस्वामी वगैरह हैं जिनको 5वीं मंजिल नजर आती है काबुल के होटल के अंदर, जो कि है 3 मंजिला सरीना है, उसके अंदर 5वीं मंजिल उनको ISI का हेडक्वार्टर नजर आती है। चलो ISI इनको नजर तो आ रही है ख्वाबों में, और इनके ऊपर आसाम मारखोर तो इनके लिए एक भयानक ख्वाब है ना, नाइटमेयर है इनका। अब्दुल्ला साहब मैं आपसे बात करता हूँ, मैं डॉक्टर शोएब साहब की तरफ आऊंगा। डॉक्टर साहब, बात यह है कि पाकिस्तान का जो एक चूरन बेचते हैं हमेशा से, पाकिस्तान में कहीं इंडिया का जिक्र तक नहीं होता, चाहे इलेक्शन हो चाहे कोई मामला हो। हाँ, दहशतगर्दी में जरूर होता है जहां से इनके डांडे मिलते हैं और दहशतगर्दी में इन्वॉल्व हैं, और पूरी दुनिया में ये मशहूर हो चुके हैं दहशतगर्दी में। कनाडा से लेकर ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया, अमेरिका, पाकिस्तान, पूरी दुनिया के अंदर इनकी दहशतगर्दी के किस्से इस वक्त गूंज रहे हैं। आप कैसे देखते हैं ये सारा जो भेद खुल के इनका असल चेहरा पूरी दुनिया के सामने आ गया, तो अब ये अपने आप को कहां से बचाएंगे? ये कहीं से भी नहीं आप बचा सकते अपने आप को, और मैं वही आपसे बार बार यही कह रहा हूँ कि अब ये जो पाकिस्तान की दुश्मनी का चूरन है, और हर तरह की ये फिल्म बना रहे हैं और ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम बड़े इंटेलेक्चुअली और हम बड़े स्ट्रांग हैं, और हमारे पास बड़े जबरदस्त किस्म के जो है ना बॉलीवुड के सुपर हीरोज हैं। तो इनकी फिल्मों के नाम होंगे, एक था लंगड़ा, राफेल की तस्वीर लगा के। तो वो मैं यही पहले भी जैसे आपने कहा था ना, तो मैं यही कह रहा था, मैंने कहा कि आप इस चूरन को बेचना बंद करें। इस खित्ते के अंदर बहुत सारे काम करने के हैं, इन्होंने भी करने हैं, हमने भी करने हैं। तो हम बैठते हैं, मिलके बैठते हैं, इस खित्ते की बेहतरी के लिए इसको आगे बढ़ाते हैं। साउथ एशिया एक बहुत बड़ी दुनिया की पार बन रही है फ्यूचर के अंदर, और उस पार को हम मिलकर आगे लेके चलें। यही बात इनको बार बार समझाने की कोशिश करते हैं, ये हर बार क्यों मार खा के समझने की इनकी, वो बहुत पहले कहा गया था ना कश्मीर करारदाद टेढ़ी होने वाली मिसाल आपने सुनी है ना, कि 100 साल भी उसको एक पाइप में रखा जाए तो वो दुम अब जो है वो टेढ़ी रहती है। इनको अपनी दुम भी काटनी पड़ेगी, और सर वो तो हमने काट दी है ना, वो टेढ़ी जो थी उसको सीधा नहीं किया गया तो हमने इसको काट दिया। और मैं ये तो अब्दुल्ला ने भी बड़े अच्छे दिमाग में भूसा हो तो आप मुझे बताएं कि सोचने की क्या बात है। अच्छा, दिमाग में नहीं मैं एक और बात, वो भी गोबर वाला, बिल्कुल ऐसे ही है जी। मैं आसिम एक और बात कंप्लीट करना चाह रहा था। इनको बड़ा मान है ना उसका कि इसराइल और ये उस लॉबी का इनको बड़ा मान है, बाप की तो बात मैं वो जरा इनकी गलतफहमी थोड़ी सी दूर कर दूं। इनको शायद ये पता ही होगा, हमसे ज्यादा ये कोशिश करते हैं अपने आप को बाखबर रखने की, कि जो किंग अब्दुल अजीज जो उनका बेस है, और उसके ऊपर जहां हमारी जो डिप्लॉयमेंट हुई है, हमारे इस वक्त कोई 13,000 ट्रूप्स वहां पर मौजूद हैं। और ये भी मैं इनको बता दूं इंडियंस को कि वहां से जो तेल अवीव है वो तकरीबन 16 या 1700 किलोमीटर बनता है, और हमारा शाहीन 3 रेडी टू फायर जो है वो 2700 तक जाता है। तो वो जो तुम्हारा ख्वाब या एक ख्वाहिश थी ना तुम्हारी कि भाई हमें वो किसी वक्त हम तेल अवीव को वहां से बुला लेंगे और वो हमारी मदद के लिए आ जाएगा, और एक बार फिर इसराइली तैयारे श्रीनगर के एयरपोर्ट से उड़ना शुरू कर देंगे, तो उनका बंदोबस्त हमने वहीं पर कर दिया है। तो अब तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि तौबा ताइब हो जाओ, एक दफा कान पकड़ लो, उठक बैठक करो, माफी मांगो। के भूत हैं, वो तुम्हारी बातों से नहीं बचत मानते, वो बातों से नहीं मानते। सिद्रा, मैं आपकी तरफ आऊंगा। बहुत सारी चीजें मैंने कहा था अब ये सिर्फ फिल्में ही बना सकते हैं, और उनके भी अब टाइटल जो रह गए हैं वो यही है कि एक था लंगड़ा, और इस तरह की फिल्म ही बनेगी उनकी, और एक था चाय वाला। हाँ, चाय वाले की फिल्म बनेगी, और उसकी हिस्ट्री पे बनेगी कि किस तरह इंडिया को उसने गोर्बाचोव की तरह तोड़ दिया। क्योंकि इस वक्त जो इंडिया के लिए गोर्बाचोव साबित हो रहा है वो नरेंद्र मोदी है, और थैंक्स टू नरेंद्र मोदी बल्कि हम कहेंगे जो पाकिस्तान को आज जो मुकाम हासिल हुआ है उसकी बेवकूफियों की वजह से हुआ है। जी जी जी, आप बताएं, आप क्या समझती हैं कि ये जो सीक्वल है या ये जो सीरीज है आगे चलेगी तो उसका अंजाम क्या होगा?
اچھا آسم صاحب، سب سے پہلے نا اس بات کا جواب میں دیتی ہوں، لیکن لالا عبداللہ نے جس طریقے سے آج ان کی بےعزتی کی ہے، میری دعا ہے کہ وہ لوگ ہمیں بیٹھ کے دیکھ رہے ہوں، کیونکہ آج لالا عبداللہ نے کچھ نہیں چھوڑا. آج انہوں نے بالکل ملیا میٹ، جس کو ہم کہتے ہیں نا پنجابی میں، مٹی پلیت کر کے رکھ دی ہے ان کی، اور مزہ آ گیا. تو یہ وہی والا مزہ ہے جس کے بارے میں کہا تھا نا ڈی جی آئی پیار صاحب نے، مزہ نہ آیا تو پیسے واپس، اور آج وہ لالا عبداللہ نے بتا دیا کہ بھائی یہ تمہاری اوقات ہے. ایسے ہی ہے. تو آپ نے بات کی بالی ووڈ کے حوالے سے. دیکھیے جس طریقے سے ان لوگوں نے یا وہ جو پہلے ہمارے یہاں لگا کرتے تھے نا لکی رانی سرکس، کہ جہاں وہ موت کے کنویں میں موٹر بائک چل رہی ہوتی تھیں اور کہیں کوئی رقص کر رہا ہوتا تھا، تو اس سچویشن میں یہ زیادتی آپ نے پھر رقص کا نام لے لیا، وہ پھر مودی کے رادھا ناچنے والا قصہ یاد آ جائے گا سب کو. اور نارمن تیل بھی نہیں ملا بیچارے کو، تیل بھی نہیں ملا، ناچتا رہ گیا لیکن نارمن تیل نہیں تھا. تو ان لوگوں نے جس قسم کی غیر ذمہ دارانہ رپورٹنگ کی ہے، جس طریقے سے ان لوگوں نے جھوٹ کے نیریٹو کو لے کے آگے چلے ہیں کہ خدا نخواستہ فلانی ایئر بیس پہ جو ہے وہ ہم نے اپنا کنٹرول حاصل کر لیا ہے. لاہوری اتنے پوچھن تھے، رستہ نہیں دس دیتے انہوں نے اتنے بندرگاہ لب لی تھی. ان کو جو ہے وہ بندرگاہ مل گئی تھی وہاں پہ، اور ان کی سولجرز اتر آئے تھے سینٹورس میں. ہم نے دیکھا وہ پھر موو اینڈ پک میں کھانا پینا بھی کر رہے تھے شاید، اس کے بعد ہم نے ان کو پیک کر کے واپس بھیجا، پارسل کر دیا تھا کھانا. ہاں ان کے ساتھ ہی ہم نے کہا کہ ایک آیا تھا جو آیا تو دونوں آنکھیں کھول کے تھا 2019 میں، جاتے ہوئے اس کی ایک آنکھ تھوڑی بند ہوئی ہوئی تھی، ایک آنکھ کھلی ہوئی تھی، لیکن مجھے ویسی کی ویسی تھی، جوکر تھا نا ان کا. تو جس طریقے سے ان لوگوں نے یہ سارا نیریٹو بنانے کی کوشش کی ہے، اور جس طریقے سے ایک میڈیا کی ان لوگوں نے اس کو کارٹون نیٹ ورک کے طور پر بنانے کی، بالکل کامیڈی شو، اور اس کے بعد کارٹون نیٹ ورک. جی بالکل. دیکھیں جس طریقے سے پاکستان کی طرف سے خبریں جا رہی تھیں انٹرنیشنل میڈیا میں، اس کے اوپر ریلائنس تھی انٹرنیشنل میڈیا کی جو یہاں سے بات جا رہی تھی، چاہے میں رائٹرز کی بات کروں، میں CNN کی بات کروں، میں BBC کی بات کروں، تو جو سٹیٹمنٹ پاکستان کی تھی اسی کو منو ان تسلیم کیا گیا. نک رابرٹسن کی رپورٹ یاد کریں آپ، جو اس نے بیان دیا تھا. میں فیصل آپ کی طرف آؤں گا. نک رابرٹسن نے جس طرح بیان کیا تھا مودی کی حالت کو، دیکھیں عاصم، نک رابرٹسن نے تو جو بیان کیا وہ کیا ہے، کیونکہ عبداللہ گل صاحب جو ہے اس وقت فل فارم میں چھکے مار رہے ہیں، تو میں تھوڑا ان سے جاننا چاہوں گا کہ عبداللہ گل صاحب جو رومانٹک تعلقات ہیں، جو وہ اپنی زبان میں رومانچک کہتے ہیں، ان کے تعلقات تھے امریکہ کے ساتھ، چٹکی سندور سے مانگ بھروالی پاکستان سے، تعلقات بہتر بنانا چاہتے ہیں اب چین سے اور مشرق وسطیٰ سے، تو رزلٹ کیا نکلے گا؟ دیکھیے جی، رزلٹ تو آپ کی بڑی مہربانی، پہلے آپ نے اور وہ سدرا میری بہن ہے اس کو پسند آگے چلے، ان کے آ جانے سے جو آ جاتی ہے چہرے پہ رونق. دیکھیں بچوں کو تو کم از کم آدمی خوش رکھے، مودی کی باتیں کیا کرے، اس سے فائدہ بھی رہتا ہے. اور دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ ہمارے بچے تو سچی بات ہے جو بڑے ناراض ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا تمام میڈیا انتہائی غیر ذمہ دار ہے. ہمیں کبھی انہوں نے بتایا تک نہیں ہے کہ لاہور میں بندرگاہ ہے. ہم ایسی کراچی جا کے لوگوں کو، بچوں کو دکھا رہے ہیں اتنا دور سمندر کو. ابھی لاہور میں یہاں اتنے 4 گھنٹے کی ڈرائیو پہ بندرگاہ موجود ہے، اور پھر یہاں وہ سینٹورس بھی آ گئے. ہمیں تو کبھی وہ یاسر صاحب نے کھانے پہ بلایا کوئی نہیں، انہوں کو وہاں جا کے وہ انڈین سارے وہاں بیٹھے ہوئے تھے. پتہ نہیں خوابوں کی دنیا سے وہ ایک عجیب وہ جوکر آدمی ہے سنی دیول، وہ آیا پہلے پتہ نہیں وہ پورا پاکستان باندھ کے لے جاتا تھا. اس کے بعد جب وہ بارڈر کے اوپر گیا، پھر وہ آپ نے دیکھا ہوگا سدرا بہن، وہ وہاں جب لاہور واگا بارڈر پہ گیا تو وہاں آگے سے 6.5 فٹ پر جو پاکستانی وہاں کھڑا تھا رینجر کا، اور وہ بھی اوپر سے اس نے کلا پہن کے وہ 7 فٹ کا 7.25 فٹ کا ہو گیا تھا. اس کی گھگی بندی ہوئی تصویر وہ آج بھی نظر آ رہی ہے. مطلب وہ ہاتھ ایسے بندھے ہوئے ہیں یوں، ہاتھ بندھے میں. اس نے میرے خیال میں ہمارے وہ جو رینجر والے نے اس کو ہوش کیا تو وہ میرے خیال میں اور گھبراہٹ. تو مقصد یہ ہے کہ یہ فلمی دنیا سے دیکھیں نا، ابھی تھرڈ ریٹ فلمی دنیا سے باہر آ جائیں. اچھی فلمیں بھی بنتی ہیں، ایسی بات نہیں ہے. تو اچھی فلموں والوں سے اسٹوریاں لکھوایا کریں.
یہ پتہ نہیں گھٹیا فلموں والوں سے بالکل سستا کام کرواتے ہیں. باقی اجیت دوگل پیسے میرے خیال میں مار لیتا ہے درمیان میں ہر چیز کے اوپر. وہ کبھی وہ راجناتھ سنگھ آ جاتا ہے, وہ ایک عجیب کیریکٹر ہے. پھر وہ امت شاہ ہے تو وہ پتہ نہیں, تو اس کو کچھ پتہ نہیں ہے. تو یہ اگر اس طرح کے جوکروں سے انہوں نے اپنی سرکار چلانی ہے نفرتوں کی بنیاد کے اوپر, دھمکی کی بنیاد پہ, وہی کام دیکھیں نا, وہ جو دھمکی ہر جگہ دھمکی دے دو, اگلے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. اگلے لوگوں نے کہا وہ 2 دن ان کو جو ہم نے جواب نہیں دیا, وہ ڈرون ہمارے انہوں نے آئے وہاں, ہم چپ کر کے بیٹھے رہے. انہوں نے کہا ہو یہ تو خالی ہو گیا, پاکستان تو فارغ ہے, ہم تو اندر آئیں گے. وہ بس اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر جو ہوا, پھر وہ تو ان کو ابھی بھی مطلب میں آپ کو یہ بتاؤں ان کے عبداللہ ویسے یہ زیادتی نہیں ہے, یہ زیادتی نہیں ہے. ایئر مارشل صاحب بیٹھے ہیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایئر مارشل صاحب بیٹھے ہیں, مطلب ایک ہمارے ایئر مارشل صاحب ہیں, آپ دیکھیں کیسے سمجھدار پڑھے لکھے انسان ہیں, اور ایک طرف ان کا وہ جنرل بخشی, وہ پتہ نہیں اس کو تو پاکستان میں سپاہی کوئی بھرتی نہ کرے, قسم خدا کی میں اس کو چوکیدار نہ رکھوں. ایسا آدمی جو ہے نا وہ پتہ نہیں اپنے مینٹل بیلنس سے کھویا پڑا ہوا ہے. تو اس کے بعد وہ منہ سے اس کی جھاگیں نکلتی ہیں, وہ پتہ نہیں ایک جانور ہوتا ہے پتہ نہیں 4 ٹانگوں والا, مجھے یاد نہیں آ رہا, اس کے منہ سے جھاگیں نکلتی ہیں. وہ آپ کو پتہ ہی ہے, وہ رات کو بھی جھاگا رہتا ہے. تو بخشی کی حالت ایسی ہے. اب وہ ساری اس قسم کے جو انہوں نے نمونے پالے میں ہیں, اب وہ ان کا امر جو پریت سنگھ ہے جو ایئر چیف ہے, اس کو میں آپ کو یہ بالکل صحیح بتا رہا ہوں, یہ آپ پڑھ لیں, اس کو اس نے نریندر مودی نے کہا کہ امر پریت سنگھ آج جو ہے نا بادل آئے میں ہیں, تو ہمارے رحمان کو لے کے جاؤ, بادلوں کے پیچھے چھپ چھپ کے جائیں گے پاکستان اور اپنا وار کر کے آئیں گے. وہ بھی آگے سے یسر یسر کا ہے, اس کو کہنا چاہیے وہ اللہ کے بندے جیسے جہاز میں کوئی مطلب کوئی گڈی تے ہے کوئی نہیں جڑے پیچھے چھپ جائے تو بادلہ دے, مطلب نان سینس. کیا عجیب کیسے ان کے ایئر چیف ہیں جو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ یار یہ کیا مطلب. وہ شاید میرے خیال میں ان کی پگڑی جو ہے اتنی موٹی وہ انہوں نے سر پہ پہنی ہوئی تھی, شاید ہو سکتا ہے یا کوئی اور وجہ ہو, کوئی 12 بجے میں ہو یا کیا مسئلہ بہرحال, لیکن کچھ بھی تھوڑا کوئی گڑبڑ تھی ان کے ساتھ, یہ مجھے پتا ہے. نہیں گڑبڑ کے وہ 6 مہینے بعد ان کو پاکستان کے JF تھنڈر F-16 گرتے ہوئے نظر آ گئے. یہ سوچے نا وہ بھی مودی صاحب کی چابی کے بعد نظر آئے تھے وہاں. پھر اس کی جو ہے نا وہ وہاں جو گھر والے ملازم نے لات مار کے نیچے گرایا, سر آپ نیچے آ جائیں, وہ آپ کی تو آپس میں ابھی آپ خود نیچے گرے ہوئے ہیں. فی الحال تو جہاز تو اوپر چکر لگا رہے ہیں کیونکہ ہمارے ڈرون تو ان کے آپ کو پتا ہے نا پرائم منسٹر ہاؤس کے اوپر سے ان کے پرائم منسٹر آفس سے نریندر مودی کے چکر لگا کے آ گئے تھے. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہم نے ٹارگیٹ نہیں کیا, ہم نے کہا چلو ایسے دیکھیں یوں ایسے مزاحیہ کیریکٹر چھوڑ دینے. جی بالکل عبداللہ, ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. ڈاکٹر شعیب صاحب جی, یہ کامیڈی تھیٹر جو انڈیا کا ہے, آپ یقین کریں اس کامیڈی اور کارٹون نیٹ ورک کو جتنا انجوائے کر سکتے ہیں ہم نے کیا, وہ ان کے پروگراموں میں بھی جا کے کیا, اور ان کا میدان میں جنگ میں جس طرح انہوں نے ہار مانی وہ بھی دیکھا. نک رابرٹسن کی جو رپورٹ تھی جو اس نے آ کے پوری دنیا کو بتایا کہ کس طرح سرنڈر کرتے ہوئے انہوں نے سیز فائر کروایا, اس کو وہ مان ہی نہیں رہے, ٹرمپ کی بات کو مان ہی نہیں رہے اور سامنا نہیں کرتے اس کا. حقیقت پسندی کا سامنا کرنا ہی تو دنیا میں سب سے مشکل کام ہے نا جی. اور یہ لوگ جو کہ رہتے ہی فلموں اور ڈراموں اور خوابوں اور خیالوں کی دنیا میں ہیں, اور ایک پورا ان کی تو دیکھیں نا میتھولوجی جس کے اوپر جس کانسیپٹ پہ وہ بلیو کرتے ہیں وہ سارا کا سارا ایک فینٹیسزم کے اوپر ہے نا, جس کے اندر ریالٹی تو کوئی ہے ہی نہیں ہے. دیکھا ہے خواب تو سلسلے ہوئے تو وہی نا جی. ہاں مطلب وہ آپ دیکھیں تو صحیح نا ان کا مطلب. میں تو اکثر میں بین جو مذاہب ہیں اس کے اوپر بھی میں کام کرتا رہا, میں انگلینڈ میں بہت سارے انٹرفیتھ ہارمنی کے اوپر کام کرتا رہا, تو مجھے صرف اور صرف ہمیشہ یہی ہوتا تھا کہ یار آپ کوئی تو ایک ایسا ریئلسٹک چیز ہمارے سامنے ہونا کہ جس کو بیس بنا کے ہم ان کے ساتھ کوئی کامنالٹی نکالیں. تو کوئی بھی تو ایسی چیز نظر نہیں آتی. جن لوگوں کے اوپر ان کو تکیہ تھا, انہوں نے وہ جو بنگلہ دیش کا ایک پورا کانسیپٹ انہوں نے بنایا تھا وہ دیکھ لیا, وہ ان کا ملیا میٹ ہو گیا, وہ بے آف بنگال میں ڈوب گیا. افغانستان کے ساتھ ان کی غلط فہمی تھی, انہوں نے دیکھا کہ وہ تو 10 دن بھی نہیں وہ جھٹکا برداشت, ہاں جی ان کو جوتے پڑے, ہاں وہ تو جھٹکا برداشت ہی نہیں کر سکے, انہوں نے تو فوراً ہاتھ کھڑے کر دیے. آج پوری دنیا میں وہ ذلیل ہو رہے ہیں, ساری دنیا کے اندر پتہ چل رہا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی نمک حرام قوم وہ ثابت ہوئی. ٹھیک ہے, تو اب صرف اور صرف میں پھر وہی بات عرض کروں گا کہ گھوم پھر کے بات اسی پہ آ جاتی ہے کہ حقیقت پسندی کی طرف آؤ, سمجھو,
اور یہ جو چورن بیچتے ہو نا تم پاکستان اینیمیٹی کا کہ ہم پاکستان کی دشمنی کی بنیاد پہ کچھ کر لیں گے، ہو سکتا ہے تمہیں دوبارہ ووٹ مل جائے، لیکن تم ان ووٹوں کو لے کے کرو گے کیا؟ تمہاری لیڈرشپ تو ایکسپوز ہو گئی، اور پھر جو تم اٹھ کے اگر آتے ہو اور کوئی اس طرح کا جو ہے نا پلوامہ یا جو ہے نا پہلگام جیسا کوئی ایک ڈرامہ کرنے کی کوشش کرتے ہو تو تمہیں پھر دوبارہ مار پڑے گی۔ اور میں نے اب بتا دیا کہ یہ فل اسپیکٹرم، ابھی وہ دوائی جو ہے اس کی 10% ڈوز دی گئی تھی جی، اور ابھی باقی 90% ڈوز ہم نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہے۔ سدرا وہ ڈوز ہم نے ابھی سنبھال کے رکھی ہوئی ہے، اس کی تھوڑی سی جھلک جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم 14 اگست کو دکھائیں گے، اور ان کی تسلی و تشفی ہوگی اس میں۔ بالکل ایسا ہی ہے، جس طریقے سے سر بھی یہ بات کر رہے ہیں نا، ان کو مار پڑتی ہے، ہم بھی کہتے ہیں آج دیر جن کٹا، تو پھر یہ کچھ عرصے کے لیے اپنے جن کٹوا کے چلے جاتے ہیں اور پھر ان کو جو ہے وہ دوبارہ دورے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن وہ آصم صاحب آپ نے بات کی تھی نا کہ ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں بغض پاکستان کے لیے۔ خالصتان میں اس وقت کیا ہو رہا ہے، جہاں پہ 2 لاکھ سے اٹھ کے کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے یہ یونانیمسلی نعرہ لگایا ہے کہ پاکستان کا تو نام ہی پاک ہے، تم اس کو کس طریقے سے بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہو۔ منی پور میں سب کیا ہو رہا ہے اس ٹائم پہ، 7 اسٹیٹ سسٹرز کے اندر کیا ہو رہا ہے، جس طریقے کی ہیومن رائٹس وائلیشن کشمیر کے اندر ہو رہی ہے، تو گردن سے پکڑا ہوا چین نے، بالکل جس طریقے سے ہیومن رائٹس کی وائلیشن کشمیر میں ہو رہی ہے کہ جس کے اوپر تمام انٹرنیشنل آرگنائزیشنز جو ہیں ہیومن رائٹس کی وہ آواز اٹھاتی ہیں، تو اور جس طریقے سے انڈیا کے اندر رہنے والی نہ صرف مسلمان سکھ بلکہ جو آپ کی کرسچن کمیونٹیز ہیں ان کو بھی، پارسیز کو بھی جس طریقے سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یہ جو اکھنڈ بھارت کا منصوبہ ہے یا یہ جو اکھنڈ بھارت کا دیوانے کا ایک خواب ہے، اس کی تکمیل کے لیے یہ اس وقت نہ صرف یہ کہ تھوڑی سی سپیلنگ مسٹیک ہوگی ہے سدرا، یہ اب اکھنڈ بھارت کی جگہ نا ٹھنڈ بھارت بن گیا ہے، کیونکہ پاکستان نے ایسی ٹھنڈ کرائی ہے کہ یہ اکھنڈ بھارت نہیں رہا، یہ ٹھنڈ بھارت رہ گیا ہے۔ فیصل آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں تو سمپلی یہ کہوں گا، عبداللہ گل صاحب کیونکہ ایک چیز لے کے چل رہے ہیں تو اسی کو آگے لے کے چلوں گا کہ ان کی فلموں میں جو چیخیں تھیں، جو ان کی آوازیں تھیں، جو ان کی داڑیں تھیں، وہ تو لاہور تک نہیں پہنچی، اور دنیا نے دیکھا کہ ہم نے واپس ان کو کیسا جواب دیا، کس طرح جو ہے وہ ان کو ناکو چنے چبوائے۔ لیکن مودی کی جو چیخیں تھیں وہ ترکی بھی سنی گئی، وہ سعودی عرب میں بھی سنی گئی، اور وہ امریکہ میں بھی سنی گئی۔ دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں تھا جہاں پر مودی سرکار کی چیخیں نہیں سنی گئیں، تو اس لیے مودی سرکار کو اب کم سے کم ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے کہ اگر اب ایسا کیا تو وہ جو مانگ بھری گئی ہے اس کا رزلٹ جو ہے وہ بڑا خطرناک نکلے گا۔ نہیں، مانگ تو ہم نے بڑی، جسے کہہ سکتے ہیں نا، بڑے ہی منصفانہ طریقے سے ان کی بھری ہے۔ عبداللہ صاحب آخری کمنٹس آپ کے میں چاہوں گا کہ یہ اکھنڈ بھارت کو تو ہم نے ٹھنڈ بھارت بنا دیا۔ دیکھیں وہ اکھنڈ بھارت وغیرہ ساری وہ ایک خواب ہے نا جی، ایک ان کی آئیڈیالوجی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ وہ دم ہیں جو 100 سال نلکی میں رہنے کے بعد ہم نے تو دم کاٹ دیے نا، ہم نے تو عبداللہ صاحب دم ہی کاٹ دی۔ نہیں، وہ یہ دیکھیں ان کے پاس فی الحال ابھی پیسہ شیسا موجود ہے، ان کا ابھی کچھ پیسہ نکالنے کا ہے، یہ دوبارہ آئیں گے، یہ مانے گا نہیں، اس کے دماغ میں خناس بھرا ہوا ہے۔ دیکھیں نا، ان لوگوں کی پرابلم یہ ہوتی ہے کہ یہ اپنے پروپیگنڈا کے سیلف جنریٹڈ پروپیگنڈا کے شکار ہیں، اور جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نریندر مودی جو ہے وہ جیت گیا ہے، اس ٹائم پہ بڑا زبردست الیکشن وہاں جیت گیا ہے، یقین مانیں کہ پاکستان چھا گیا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے، اب یہ آپ پوچھیں گے کیسے، بھائی سمپل سی بات ہے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ اکھنڈ بھارت یہ جو ابھی الیکشن جیتا ہے، ہندوتوا کی سوچ، اس کے اندر جو ان کی ایکسٹریمزم پالیسی اور یہ تمام چیزیں ملا کے اصل میں بھارت کو توڑوانے کے پورا تیار ہو چکا ہے سامان، یہ توڑ کے جائے گا، یہ نہیں مانے گا۔ گورباچوف ہے یہ، میں یہی کہہ رہا ہوں، یہ انڈیا کا گورباچوف۔ آپ نے کیسے گورباچوف سے ملایا؟ وہ شریف آدمی تھا، کمال ہو گئے۔ اس نے اتنی پیالیاں توڑیاں، چائے کی پیالیاں، تبھی تو اس کو وہاں سے چائے کی دکان سے نکالا، پھر اس نے جا کے کہا کہ سیاست کریں، لیکن اس کو وہاں پڑی تھی مار دیتا۔ اچھا، اب یہ وہ پرانی ماروں کا، محرومیوں کا بدلہ ہم سے لینا چاہتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے شاید کوئی پاکستانی کی دکان پہ یہ وہاں کام کرتا ہو، مجھے نہیں معلوم، ہو سکتا ہے کہ کوئی وہ وہاں، بہرحال ابھی تو یہ نریندر مودی کو پتہ چلے گا کہ اس کی اپنی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے
अब वो क्या भारत के लिए काम कर रही है या पाकिस्तान के लिए काम कर रही है, ये तो वक्त ही बताएगा। ये तो नहीं, खैर अभी बहुत सारी चीजें 10 मई को पिछले साल तो उन्होंने साबित किया कि वो पाकिस्तान के लिए काम करी, क्योंकि जो रिपोर्ट उन्होंने कोर कमांडर सारे बैठ के वहाँ बातें कर रहे हैं, हाँ। और पाकिस्तान वाले यहाँ मजे से जो है वो बैठ के सुन रहे हैं। ऐसी है। अच्छा, फिर ये नेक्स्ट मूव ये हो रही है, नेक्स्ट मूव जो हो रही है, ये जनरल द्विवेदी साहब अपने कोर कमांडरों के साथ बात कर रहे हैं। हद हो गई है, मतलब दूर फिटे मुंह, और क्या इसके अलावा आदमी बोले कि आप लोगों को ये भी नहीं पता कि यार आपकी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हैक हो गई है, अंदर कोई वीडियो लेके। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब। कोर कमांडर था। डॉक्टर शोएब साहब, लास्ट कमेंट मैं चाहूंगा आपके। जी, मैं फिर क्या मैसेज क्या देना चाहेंगे? मैसेज मैं फिर यही देना चाहूँगा। मैं देखें, मैं पेशे के लिहाज से उस्ताद हूँ, मैं हमेशा अमन की, सलामती की, उम्मीद की बातें करता हूँ। मैं कभी गिव अप नहीं करता, होपलेस नहीं होता। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस बार अब जो कुछ हुआ है, देखिए हम कहा करते थे ना बचपन में, वो अक्सर बसों के पीछे भी लिखा होता था कि कश्मीर करारदादे कमेंट टाइम खत्म हो रहा है, मरम्मत से होगा। तो अब मरम्मत इनकी हो गई है, अब खुदा के लिए इंसान बन जाएं। सिद्रा लास्ट कमेंट। सिद्रा लास्ट कमेंट। मैं तो यही कहूंगी, आसिम साहब तेरे जिन कड्डा। अच्छा, थैंक यू वेरी मच जी। नाज़रीन, हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन का वक्त खत्म हुआ चाहता है। फैसल आपका बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर शोएब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अब्दुल्ला गुल आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ रहे एयर वाइस मार्शल साजिद हबीब साहब, उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और जितने भी हमारे मेहमान हमारे साथ, डॉक्टर रिजवान हमारे साथ थे, उसके अलावा डॉक्टर मुनव्वर साहब हमारे साथ थे, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।